अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान से दुबई, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? कि उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आपको पता है कि कोविड के बाद सबसे जो एक चुभता हुआ टॉपिक है हम सब के लिए, वो है नौकरियां, जॉब्स। क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने जॉब लूज़ की है, बहुत सारे लोग हैं जो सैलरी कट की वजह से परेशान हैं, और बहुत सारे लोग हैं जो 50% सैलरी, हाफ डेज वर्किंग और इस तरह के हालात से पे गुजारा कर रहे हैं। और बहुत से बेचारे हमारे भाई और बहन, उनको वतन वापस जाना पड़ा है क्योंकि वो पोस्ट कोविड वर्ल्ड में सर्वाइव नहीं कर सके। हकीकत में अगर इसको बयान किया जाए तो ये बिल्कुल इसी तरह है। तलाश रिस्क का ये मरहला अजब है कि हम घरों से दूर भी घर के लिए ही हुए हैं। तो यही हालात हम सब के। तो हम चाहते हैं कि अगर हम इन हालात में हैं तो हम इन हालात को बेहतर करें। इसके लिए हमने अपने एक बहुत ही दिल अजीज़ गेस्ट को मदऊ किया है, अदनान सोहेल, जो कि कैरियर कोच हैं। बहुत सारी मल्टीनेशनल कंपनीज में ट्रेनिंग और कैरियर कोचिंग करते हैं, और उनका ज़िंदगी का पैशन ये है कि वो लोगों को कैरियर काउंसलिंग करें और उनको उनके पैरों पे खड़ा करें। तो बगैर कोई वक्त ज़ाया किए हम लोग चलते हैं अपने गेस्ट अदनान की तरफ। अस्सलाम वालेकुम अदनान भाई, कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? जी वालेकुम सलाम। थैंक यू सो मच आपका, पाकिस्तान इज इन दुबई के प्लेटफॉर्म का और तमाम आपकी ऑडियंस जो देख रही है, सबका शुक्रिया यहाँ पे आने का। थैंक यू वेरी मच अदनान भाई, सबसे पहले आपने हमें टाइम दिया। तो अदनान भाई, हम बताइए। सबसे पहले डायरेक्ट टॉपिक पे चलते हैं कि पोस्ट कोविड वर्ल्ड के अंदर नौकरी ढूंढना बड़ा मुश्किल हो गया। ट्रू। तो आप क्या रिकमेंडेशन, क्या मशवरा लोगों को देते हैं कि किस तरह इसको किया जाए? क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए? किस तरह स्टार्ट करना चाहिए? देखिए, इस बात में कोई शक नहीं है कि कोविड जो है ये बहुत ज्यादा जो है चैलेंजेस साथ लेकर आया, लेकिन उसके साथ साथ अगर हम इस चीज को भी देखें कि कोविड जो बहुत ज्यादा दुनिया में लोगों के लिए अपॉर्चुनिटीज लेकर आया है, तो इस बात के अंदर भी कोई शक नहीं होगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जहाँ से चीज स्टार्ट होती है वो है आपकी मेंटल प्रेपरेशन। व्हाट आई नीड टू से कि आपने देखना है कि दुनिया चेंज हो रही है एंड उसके अकॉर्डिंग आपने अपने आप को चेंज करना है। फॉर एग्जाम्पल, मैं एक क्विक से एग्जाम्पल देता हूँ। आप यहाँ से निकले हैं पाकिस्तान में, अगर आप लाहौर में रहते हैं और आपने इस्लामाबाद जाना है या मरी जाना है, और रास्ते में जाते हुए बारिश आ गई है, कोई सड़क टूटी हुई मिली है, यू हैव टू चेंज योर रूट इमीडिएटली। यू हैव टू थिंक। आप ऐसा नहीं कर सकते कि वहां पे सड़क पे रुक के आप बैठें कि कहीं से कोई हेल्प आए और फिर ही हम आगे चलें। So the thing is this is the time to reset अपनी तमाम एक्सपेक्टेशन, अपनी तमाम थॉट्स और अपने जो करियर प्लान हैं उसको रीसेट करें, और फिर देखें कि आज के टाइम के अंदर जो है वो इस वक्त डिमांड किस चीज की है, जॉब कैसी हैं, करियर में कौन सी ऑप्शंस है, करियर स्विच करना है, कोई एक्स्ट्रा स्किल्स लेनी है। तो ये चीजें हैं, इसको हम आगे अभी भी जाके डिस्कस करते हैं, बट द स्टार्टिंग पॉइंट इज टू मेक योर माइंड। गॉट योर पॉइंट। तो अदनान भाई, ये तो आपने कह दिया कि कैरियर स्विच है, उसको करना है। तो एक आदमी, उसकी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए? आई थिंक हर चीज़ जो जॉब हंटिंग की है वो हमेशा सीवी से स्टार्ट होती है। तो टॉकिंग अबाउट सीवी ऑन हाई लेवल, सीवी को किस तरह मैनेज करना चाहिए? अच्छा, मैं एक चीज यहाँ पे क्लियर कर दूं कि हमारा ये जो आज का सेक्शन है इसके हम कुछ सेगमेंट करेंगे और कुछ चीजें मैं यहाँ पे जरूर डिस्कस करना चाहूंगा। स्टार्टिंग फ्रॉम साइकोलॉजिकल प्रिपरेशन टू फिजिकल प्रिपरेशन। साइकोलॉजिकल प्रिपरेशन कि कैसे आपने इस पर्टिकुलर टाइम के अंदर अपने आप को फ्रस्ट्रेट नहीं होने देना, अपने आप को डीमोटिवेटेड नहीं होने देना, अपने आप को नेगेटिव थॉट्स जो है उसका शिकार नहीं होने देना। और उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आप अपने आप को इर्द गिर्द जो आपके लोग हैं उनके पास, जो पॉजिटिव लोग हैं उनसे ज्यादा मिलना जुलना अपना रखें। कीप इट इन माइंड कि ये एक टेम्परेरी सिचुएशन है। पूरी दुनिया के अंदर क्राइसिस, चाहे फाइनेंशियल हो, इकोनॉमिक हो, जॉब के हों, या लोगों के इवन पर्सनल लाइफ के अंदर भी कोई ना कोई क्राइसिस आते हैं। तो थिंक अबाउट दिस थिंग कि ये क्राइसिस जो है दिस इज अ टेम्परेरी सिचुएशन एंड देयर विल बी टाइम, मतलब कि महीना, 2, 6 साल के बाद दिस विल बी ओवर, थिंग्स विल स्टार्ट टू मूव। दूसरी चीज है कि आपके पास जो अभी की करंट सर्कमस्टेंसेस के अंदर यू हैव टू डू सम स्मार्ट अप्रोच आपने अपनी लड़ानी है जॉब हासिल करने के लिए। भूल जाएं कि आज से 2 साल पहले क्या होता था, भूल जाएं कि आज से 5 साल पहले क्या होता था। फॉरगेट अबाउट कि आप अपनी कंट्री, वो आप पाकिस्तान से, इंडिया से या किसी भी जगह से, जो लोग आपके चैनल के ऊपर, आपके प्लेटफॉर्म पे इस सेशन को देख रहे हैं, वो किसी भी कंट्री से हैं। तो जस्ट फॉरगेट कि आज से 2 साल पहले या 1 साल पहले सिचुएशन क्या थी। नाउ थिंक कि अभी क्या है, एंड अकॉर्डिंग टू दैट यू हैव टू प्रिपेयर योरसेल्फ। तो नंबर वन थिंग जो मैंने कहा है कि अपने आप को इस सिचुएशन के अंदर, जॉब चली गई है तो भी, या आप जॉब सर्च कर रहे हैं, पाकिस्तान से बैठ के यहाँ पे सर्च कर रहे हैं,
या यहीं पे बैठ के सर्च कर रहे हैं, तो आपने अपने आप को नंबर 1 पे ये कि पॉजिटिव रखना है, होप्स रखनी है, ऑप्टिमिस्ट रहना है कि ये सिचुएशन जल्दी खत्म हो जाएगी और कोई ना कोई आपके पास जरिया मुआश जो है, आपकी अर्निंग का सोर्स जो है वो दोबारा से बन जाएगा। नंबर 1 थिंग। नंबर 2, ट्रू बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। साइकोलॉजी इज द बिगेस्ट थिंग किसी भी इंसान के अचीवमेंट में। मैं देखिए जी, कल भी किसी की बात सुन रहा था कि अनफॉर्चुनेटली जिन लोगों को खुदा न खास्ता कैंसर हो जाता है ना, तो कैंसर के पेशेंट्स जो होते हैं उसकी रिकवरी के अंदर मोर देन 60% जो होती है वो उसकी विल पावर और उसकी मेंटल जो है ना, अपनी की वो कितनी स्ट्रेंथ है, तो वो चीज मैटर करती है। दवाइयां जो होती हैं या उसका ट्रीटमेंट जो है वो शायद 40-35% मैटर करता है। तो इसका मतलब है कि अगर एक इतनी बड़ी बीमारी को आप अपनी विल पावर और अपने पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ, कैन डू एटीट्यूड के साथ, स्ट्रगल के साथ, मेहनत के साथ आप बीट कर सकते हैं, तो जॉब तो मेरे ख्याल में दिस इज बड़ी ही एक मटेरियल चीज है, ये आपको मिल जाएगी, इसमें परेशान नहीं होना आपको। जी, तो बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। मैं आपका जो क्वेश्चन था सीवी का, उससे पहले एक दो चीजें और भी ये अपने आप को पॉजिटिव रखने से मुताल्लिक जरूर बताऊंगा कि जॉब सर्च जो है इट इज अ फुल टाइम जॉब। मैं लोगों को मिलता हूँ, मैं लोगों के सीवीज रिसीव करता हूँ, लोग मुझे फोन करते हैं, लोग रिक्वेस्ट करते हैं। प्लीज फर्स्ट ऑफ ऑल फॉर गॉड से इस माइंडसेट से बाहर निकल आए कि कोई शख्स आपकी बिहाफ के ऊपर आपके लिए जॉब ढूंढेगा। अगर कोई आपको कहता है तो या तो वो सिर्फ और सिर्फ आपको टालने की कोशिश कर रहा है, या ये कि वो सिर्फ और सिर्फ आपको जान छुड़ाने की कोशिश कर रहा है कि चलें यार अभी के लिए इससे ताल्लुक भी रहे बंदे से, लेकिन ये कि बाद में देखेंगे। तो इम्पोर्टेंट थिंग जो मैं आपको बताऊं कि आपने अपने लिए खुद रास्ता खोलना है, खुद आपने जॉब ढूंढनी है, लोगों के ऊपर इस चीज को आपने नहीं छोड़ना। ठीक हो गया? तो जॉब सर्च करना जो है इटसेल्फ दिस इज अ फुल टाइम जॉब। जॉब सर्च करने के लिए आपको रोजाना जो है वो 7 से 8 घंटे जॉब सर्च करना पड़ेगी। आपको 20% अपना टाइम जो है वो ऑनलाइन सर्च पे लगाना चाहिए, जिससे आप ऑनलाइन पोर्टल्स हैं, कंपनी की वेबसाइट हैं, लिंक्डइन है, उनसे। और 80% आपका टाइम ऑफलाइन होना चाहिए, जिसमें आपकी नेटवर्किंग है, जिसमें आप लोगों के साथ कांटेक्ट करते हैं, जिसमें आप बाहर जाके कोई इवेंट्स वगैरह हैं उनको आप अटेंड करते हैं। अब ये भी एक अजीब सा मिथ है कि लोगों को मैंने देखा है कि सारा सारा दिन कंप्यूटर के सामने बैठ के यूट्यूब चला देते और जब भी कोई दिल किया जॉब 2, 4, 5 के ऊपर शाम को क्लिक करके अपने आप को ये वो ज़हनी तौर पे खुश कर लेते हैं कि जी आज मैंने 50 जॉब के ऊपर या 30 जॉब के ऊपर अप्लाई किया है, लेकिन एक्चुअली वो उन्होंने प्रैक्टिकली कुछ भी नहीं किया होता। तो 20% 80% ये एक बड़ा खूबसूरत रूल है दुनिया में, 80-20 का रूल जिसको कहते हैं। तो जॉब सर्च के अंदर 80% आपकी एफर्ट्स जो है वो अदर देन क्लिकिंग ऑन द कंप्यूटर, और 20% एफर्ट्स जो है ये आपकी होनी चाहिए ऑनलाइन जॉब सर्च करने के लिए। तो पहली तो बात है कि आप अपनी स्ट्रेटजी बना लें, अपना जहन बनाएं, उसके बाद अपनी स्ट्रेटजी बनाएं और फिर अपना टाइम फोकस करें। अब अगली जो इंपॉर्टेंट चीज आती है, अब दुनिया बड़ी तेजी से बदल गई है। हो सकता है कि जो आपकी जॉब पहले आप कर रहे थे वो आज उसका स्कोप कम हो गया हो, वो उन कंपनीज ने अपने आप को ऑटोमेट कर लिया हो, या कोई भी ऐसी सिचुएशन होगी कि जिसके अंदर ये है कि अब वो वाली जॉब या तो नहीं है, या क्लियरली अकॉर्डिंग टू द रिसर्च और स्टडीज जो है, उसमें फॉर्ब्स की स्टडी है, उसमें लिंक्डइन की है, उसमें कई और बड़ी कंपनीज की है, इनसाइडर की है, तो हार्वर्ड बिजनेस रिव्यू की स्टडीज हैं, तो उनके मुताबिक 2025 जो अब से सिर्फ 4 साल बाद है, वहां पे जाते हुए आपकी 50% जॉब जो आज है ये खत्म हो चुकी होगी, और 2030 के अंदर आपकी 80% जॉब वो होगी जो आज अभी एग्जिस्ट नहीं करती। तो अगर आज भी आप बैठ के वही स्टैटिस्टिक्स और इस्लामिक स्टडी के अंदर या किसी पॉलिटिकल साइंस के अंदर आप एमए करके सोचेंगे कि आपको 5 साल बाद जॉब मिल जाएगी, या तो आप अपने आप को बेवकूफ बना रहे हैं, या फिर आपकी बहुत ज्यादा दुनिया से उम्मीदें हैं कि हम दोबारा से 1995-97 में चले जाएंगे और जॉब की दोबारा से वहां पे आ जाएंगी। तो सिचुएशन को अंडरस्टैंड करें, प्लीज अपने करियर का प्लान बनाएं। अब मैं फिर वही कहूंगा कि हो सकता है ये कोविड की सिचुएशन आपको एक अपॉर्चुनिटी मिली हो अपने आप को रीसेट करने की, करियर को दोबारा से डिफाइन करने की, नई अपॉर्चुनिटीज देखने की, और अपने आप को कहीं ना कहीं पे अगर कोई छोटा मोटा कोई 2-4 दिन का आप कोई कोर्स करके
اپنے آپ کو یا کوئی چھوٹی سی سرٹیفکیشن کر کے آپ نئے آنے والے ٹائم کے لیے وہ چاہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہو, ڈیٹا انالیٹکس ہو, مشین لرننگ ہو, اس طرح کی کوالیفکیشن جو کہ فیوچر ہے, ان کے اندر اگر آپ اپنے آپ کو تیار کر لیں گے تو آئی کین ایشور یو کہ آپ کو پھر دوبارہ بار بار جاب ڈھونڈنی نہیں پڑے گی. یو ول بی سیف فار نیکسٹ 20 years 15 years. ٹرو سر. میں یہاں پہ اس میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں. یو ایس اے میں ایک زمانے میں آئی تھی انڈسٹریل ریولوشن, جب بہت لوگوں نے شور مچایا تھا کہ ہماری نوکریاں چلی جائیں گی, فارمرز پروٹیسٹ اسٹارٹ ہو گئے تھے, بڑا کچھ اسٹارٹ ہوا تھا. تو ابھی ایک دفعہ دوبارہ دنیا میں ایک نئی ریولوشن آ رہی ہے جس کے اندر لوگ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی ریولوشن سے کہتے ہیں, مشین لرننگ, اور اس کی آ رہی ہے. تو اٹ از ٹرو کہ بہت ساری پرانی جابس چلی جائیں گی لیکن بہت ساری نئی جابس مارکیٹ میں آ بھی جائیں گی. ٹرو, بالکل ٹھیک ہے آپ نے. تو یہ تو تھی کہ میری کچھ ٹپس جو میں عموماً لوگوں کو بتاتا ہوں کہ جب بھی آپ جاب سرچ کا سوچیں تو یہ چیزیں ہیں کہ جس کو آپ نے پہلے کر لینا ہے. اچھا, اب اگلی چیز ہے اپنا گول سیٹ کریں پلیز, فار گاڈ سیک. وہ جو ہوتا ہے نا کہ جی میں بس کسی کو کہہ دوں مجھے کوئی بھی جاب مل جائے, میرا مطلب کہ گزارا, میرا کچن چلنا شروع ہو جائے. مجھے دکھ بھی ہوتا ہے, میں اس طرح کے کئی لوگوں کی باتیں سنتا ہوں, وہ مجھے اپروچ کرتے ہیں کہ جی میری فیملی ہے, میری جاب چلی گئی ہے, کچھ بھی کر کے مجھے کوئی بھی جاب لے دیں. ایک تو چیز یہ ہے کہ دنیا بدل گئی, دوسرا ہے کہ ریکروٹمنٹ پروسیس چینج ہو گئے, اور تیسرا اگر ہم یو اے کی بات کریں, ہم اگر دبئی کی مارکیٹ کی بات کریں, یہ دنیا کی شاید ٹاپ 5-10 کنٹریز جو سٹیز ہیں کہ جہاں پہ اتنا بڑا کمپٹیشن ہے, جہاں پہ دنیا کی کریم آ کے بیٹھتی ہے. تو ایسی مارکیٹ کے اندر آپ کسی کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ مجھے جاب دے دیں کیونکہ جی میری فیملی کا ویزا ختم ہو گیا ہے, یا میرے پاس پیسے نہیں ہیں, یا میری جی فائنینشیل سچویشن ٹھیک نہیں ہے. اپنے آپ کو اس جاب کے لیے آپ نے ایلیجیبل کرنا ہے, حقدار بنانا ہے. اگر آپ حقدار نہیں ہیں تو کوئی آپ کو فیور نہیں کرے گا. میں ہوں, صہیب ہیں, یا پاکستانی دبئی کا یہ جو پلیٹ فارم ہے, یہ میکسیمم کیا کر سکتا ہے کہ آپ کو بتائے گا فلاں کمپنی کے اندر ہائرنگ ہو رہی ہے, اپنا سی وی بھیج دیں. اچھا, یا آپ سے وہ سی وی پکڑ کے کہیں گے جی میں اپنے کسی جاننے والے کو کہوں گا. Now, بالکل صحیح بات ہے. think for a moment, ایک لمحے کے لیے سوچیے زاہد, آپ ہوں یا میں ہوں, ہم پچھلے 10-12-15 سالوں سے جتنا بھی ٹائم ہم نے یو اے میں لگایا ہے, ہم اس میں اپنی ایک ریپوٹیشن بناتے ہیں, ہم اس میں اپنی ایک ٹرسٹ بناتے ہیں, ہم لوگوں کے ساتھ ملتے ہیں, ہم نیٹ ورک کرتے ہیں. اور ہمارے لیے سب سے امپورٹنٹ یہ چیز ہوتی ہے کہ ہم وہ کسی کا ٹرسٹ نہ توڑیں. تو ہم کسی بھی ایسے لیس کوالیفائڈ بندے کو کسی ایسی جاب کے لیے کبھی بھی ریکمینڈ نہیں کریں گے جس کے لیے وہ سوٹیبل نہیں ہے. ڈو یو اگری ود می؟ ویری ٹرو سر, آئی ایگری 100% ود یو. میں تو اگر کسی کو ریکمینڈ کرنا ہوتا ہے تو پہلے میں اس کو خود اچھی طرح جج کرتا ہوں اگلے بندے کو ریکمینڈ کرنے سے پہلے. بالکل ایسے. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو جو جاب چاہیے, اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ پوری دنیا میں اور یو اے کے اندر بھی آپ کی 70-80% جاب جو ہیں وہ ایڈورٹائز ہوئے بغیر ہی فل ہو جاتی ہیں. 70-80%. اور وہ کیسے فل ہوتی ہیں؟ وہ فل ہوتی ہیں تھرو دا نیٹ ورک. وہ آپ کا جتنا بڑا نیٹ ورک ہوگا, اٹ از سیڈ یور نیٹ ورک از یور نیٹ ورک. تو آپ کی نیٹ ورک جو ہے وہ اتنی ہی ہوگی جتنا بڑا آپ کا نیٹ ورک ہے. نیٹ ورک از اے کرنسی. آج کے ٹائم کے اندر آپ کتنے امیر ہیں یہ اس بات سے پتا لگتا ہے کہ آپ کو لنکڈ ان کے اوپر آپ کو پرسنلی کتنے لوگ جاننے والے ہیں. وہ چاہے آپ سیلز میں ہوں, چاہے آپ ایچ آر کے اندر ہوں, چاہے آپ پروجیکٹ مینجمنٹ میں ہوں, چاہے آپ کنسٹرکشن انجینئرنگ میں, میڈیکل میں ہوں, کسی بھی فیلڈ کے اندر آپ کا نیٹ ورک ڈیفائن کرتا ہے کہ آپ کو لوگ کتنا جانتے ہیں اور آپ کے لیے اپرچونیٹیز کتنی زیادہ کھل سکتی ہیں. تو یہاں پہ جو پوائنٹ میں کلیریفائی کرنا چاہ رہا ہوں کہ بے شک آپ مجھے سی وی بھیجیں, پی آئی ڈی کو بھیجیں, کسی اور کو بھی آپ بھیجیں, بٹ کیپ اٹ ان مائنڈ کہ اپنے آپ کو اور دوسروں کو پلیز یہ کہہ کے آپ بیوقوف مت بنائیں کہ یار میں نے اس کو کہا ہے وہ میرے لیے کوئی جاب دیکھے گا. کوئی بھی نہیں دیکھے گا. آئی ہوپ کہ I'm not trying to sound rude, یا میں کوئی مطلب کہ کسی کو اوفینڈ نہیں کرنے کی کوشش کر رہا, لیکن یہ ایک حقیقت ہے, یہ ایک ریئلٹی ہے. صبح سے لے کر شام تک ہم 8 سے 9 گھنٹے یہاں پہ یو اے میں جاب کرتے ہیں. اینڈ آفٹر دیٹ اف یو ہیو گاٹ یور فیملی اینڈ ادر اسٹف, اگلے دن پھر آپ نے ٹریول کرنا, جاب کے اوپر جانا ہے, تو کسی کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوگا کہ وہ آپ کے بہاف کے اوپر جاب سرچ کرے. So what you need to do, you need to set your smart goals. تو smart goals کیا ہیں؟ ٹارگیٹ انڈسٹری. آپ کو جاب چاہیے کہاں پہ؟ آپ کو ہیلتھ سیکٹر میں چاہیے, بینکنگ میں چاہیے,
ایجوکیشن کے اندر چاہیے, اپیرل کے اندر چاہیے, ریٹیل میں چاہیے, ریئل اسٹیٹ میں چاہیے, ہاسپٹیلٹی میں چاہیے, ایویشن میں چاہیے. اپنی ٹارگیٹ انڈسٹری 1 یا 2 انڈسٹریز میں ان کو نیرو ڈاؤن کر لیں. دوسری چیز, رول, آپ کون سا رول چاہیے, رائٹ, کون سی پوزیشن کے لیے آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں, اکاؤنٹنگ, سیل, فائنینس, پروجیکٹ مینجمنٹ, انجینئرنگ, کس چیز میں آپ جانا چاہتے ہیں. اور وہ ڈیفائن کرے گا کہ ایک تو آپ کی ایجوکیشن کیا ہے, آپ کا پریویس ایکسپیرئنس کیا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ میں اسکلز کیا ہیں, وٹ یو آر گڈ ایٹ, آپ کی اسٹرینتھ کون سی ہیں. کیوں آپ کو کوئی انڈسٹری یا کمپنی جو ہے وہ آپ کو ایکسپٹ کرے گی یا کوئی آپ کو امپلائر جاب دے گا, یہ کیوں جو ہے نا سوالیہ نشان. اس کو ہم ایک ٹرمینالوجی یوز کرتے ہوتے ہیں عمد, اس کو کہتے ہیں WIFM, واٹ ان اٹ فار می. کہ آپ کوئی بھی کام کر رہے ہیں, یعنی کہ ایک بندہ اگر آپ کو کہتا ہے نا کہ کریڈٹ کارڈ مجھ سے آپ لے رہے ہیں, تو آپ امیڈیٹلی سوچتے ہیں کہ یار اس نے تو کریڈٹ کارڈ بیچنا ہے, لیکن میرے لیے اس میں کیا ہے. اس طریقے سے آپ کمپنی کو آپ سی وی بھیجتے ہیں اپنا, تو کمپنی جب وہ HR سب سے پہلے یہ نہیں دیکھتی ہے کہ یار یہ بندہ تو بڑا مجبور ہے اور اس کی جاب چلی گئی اور کووڈ ہے اور اس کے بچے اور یہ ہو گیا وہ نو, وہ یہ دیکھیں گے کہ یہ بندہ ہمیں کیا بینیفٹ دے سکتا ہے, یہ ہماری کون سی پوزیشن کو اچھے طریقے سے فل کر سکتا ہے, اس کے بیک گراؤنڈ میں کون سی وہ اچیومنٹس ہیں جس کی بیس کے اوپر, سکسیس سٹوریز کے اوپر ہم اس کو کہیں کہ ہاں جی آپ اب جو ہے یہ جاب آپ کو ملنی چاہیے, آپ اس کے لیے ایک رائٹ پرسن ہے. تو WIFM, واٹ ان اٹ فار می, اس کو ہمیشہ اپنے پاس آپ نے یاد رکھنا ہے کہ جب بھی جاب اپلائی کریں تو اٹھا کے ٹھا 10-12 جگہوں پہ سی وی کلک کیا, اپنے آپ کو تسلی دی کہ آج میں 10 جاب اپلائی کر دی ہیں. ایسے کام نہیں چلے گا. 2 جاب دن میں اپلائی کر لیں, لیکن پوری ریسرچ کر کے اس مارکیٹ کے ٹرینڈ کیا ہیں, اس انڈسٹری کے ٹرینڈ کیا ہیں, اوپر جا رہی ہے, نیچے جا رہی ہے, اسٹرگل کر رہی ہے, جابز وہاں پہ کم ہو رہی ہیں, یہ جاب زیادہ ہو رہی ہیں. جس طریقے سے آج کل میڈیکل بہت زیادہ جاب ہے, IT انڈسٹری پیک کے اوپر جا رہی ہے, سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ پیک کے اوپر جا رہی ہے. اس طریقے سے آن لائن جو یہ کانفرنسنگ کے سافٹ ویئر ہیں, جس طرح سے زوم ہے, اسکائپ ہے, یہ اسٹریم یارڈ وغیرہ ہیں, اس کے اندر ایک بوم آیا ہوا ہے. کانفرنسز, آپ اگر دیکھیں آج سے 1 سال پہلے ہم یہاں پہ UAE میں جو ایکسپوزیشنز اور کانفرنسز ہوتی تھیں اور وہ کمپنیز کرواتی تھی اور وہ لوگوں کو پیکج دیتی تھی 10,000 درہم کا, 20,000 درہم کا, اب وہی اسی کے لیے ورچوئل کانفرنس کے پلیٹ فارم بن گئے اور وہ اس سے زیادہ ڈبل ٹرپل پرائز کے اوپر اس کو وہ بیچ رہے ہیں. تو دا پوائنٹ از دس کہ انڈسٹری کو دیکھیں کہ کس کے اندر مارجن ہے اور کس میں نہیں ہے. اس وقت جو ہاسپٹیلٹی ہے وہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہے, اس وقت جو ایویشن ہے وہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہے. اور اگر آپ یہ کہیں کہ جی میں نے سیلز یا کسٹمر سروسز کی جاب جو ہے وہ ایمریٹس کے اندر یا اتحاد میں یا وہاں پہ کرنی ہے, تو یہ تو پھر وہی بات ہے کہ اپنے آپ کو آپ ایک سوانح خواب دکھا رہے ہیں. فیکٹ کیا ہے کہ اس میں جابز ہیں یا نہیں ہیں. تو ڈو دا انڈسٹری ریسرچ کریں, اس کی ڈیمانڈ انکریز کر رہی ہے یا ڈکلائن سے جا رہی ہے. پھر اس رول کے مطابق دیکھیں کہ آپ کی اسٹرینتھ کیا ہیں, اور جیسے میں نے پہلے کہا کہ اگر آپ کو کی ویکنیس ہے, کوئی اسٹرینتھ آپ کی نہیں ہے, اس میں ٹرائی ٹو گیٹ سم تھنگ, آئیڈینٹیفائی کریں اپنی ویکنیس کو اور پھر اس کے اوپر کام کریں کہ کس طریقے سے آپ پھر اس جاب کے لیے زیادہ کوالیفائی کر سکتے ہیں. بالکل صحیح بات کی ہے عدنان بھائی, یہ بہت میٹر کرتا ہے. جاب سلیکشن, انڈسٹری سلیکشن اور اپنے آپ کو تیار کرنا, یہ بہت ضروری جو ہے نا مراحل ہیں, اور اس میں سائیکالوجی اور آپ کس طرح سے محنت کریں بہت امپورٹنٹ ہے. اور اکثر لوگ یہ بار بار یہاں پہ آتے ہیں, جی زیب بھائی میری نوکری کراتے ہیں, آپ کے پاس بھی آتے ہوں گے, تو پلیز جس طرح عدنان بھائی نے کلیئر کیا ہے, اٹس ویری کرسٹل اینڈ کلیئر, آپ کو کوئی بندہ تب تک نوکری نہیں دلا سکتا جب تک آپ اس نوکری کے لیے ایلیجیبل نہیں ہیں, آپ اس کے قابل نہیں ہیں, اور آپ امپریس نہیں کر سکتے اگلے بندے کو. 19-20 کا فرق آپ کا کوئی بھی ریکمنڈیشن شارٹ کر سکتی ہے, اس سے زیادہ کا کوئی نہیں کر سکتی, کیونکہ کمپٹیشن اتنا تیز ہے اس مارکیٹ میں کہ جب آپ جاب اوپن کرتے ہیں تو آپ کے پاس اس طرح سے سی ویز آتی ہیں کہ آپ کی سوچ ہے, اور اس میں بہت کیپیبل اور ایلیجیبل بندے شامل ہوتے ہیں. سو اٹ از دا مارکیٹ ویئر وی سے سروائیول آف دا فٹسٹ. تو یہ چکر ہے. تو عدنان بھائی ہم بہت ساری اس میں باتیں کی, لوگوں کو ذہنی طور پہ تیار کرنے کی بات کی, ہاؤ ٹو سیٹ دا انڈسٹری, رائٹ سائیکالوجی میں کیسے جانا ہے, ہم نے اس پہ بات کی.
تو آپ کے خیال سے جی میں رائٹ سائیکالوجی میں بھی آ گیا, میں جاب سرچنگ پہ ٹائم بھی لگا رہا ہوں, اور میں جو ہے نا جابس بھی اپلائی کر رہا ہوں, لیکن کچھ ہو نہیں رہا. واٹ از دا نیکسٹ اسٹیپ؟ آپ اس جب ایک رائٹ سائیکالوجی پہ آگے نیکسٹ اسٹیپ پہ آنے کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑتا ہے؟ میرے خیال سے سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے یور فرسٹ امپریشن. فرسٹ امپریشن اسٹارٹس ود یور کور لیٹر, یور ریزیومے. اس کے بعد پھر جب سے فائنل اسٹیج ہوتی ہے وہ ہوتا ہے انٹرویو. انٹرویو از ویئر یو میک اینڈ بریک. تو آپ کے خیال سے کیا گیٹ ویز ہیں عدنان بھائی, اور آپ اس کو کیسے ایکسپلین کریں گے سب کو؟ دیکھیے, چونکہ آپ کے پلیٹ فارم کے اوپر اور جگہ جگہ پہ آپ کو کئی سیشن اس طرح کے ملتے ہیں, سی وی رائٹنگ کے, انٹرویو وغیرہ کے, اور یہ ہیں انگریڈینٹس. ان انگریڈینٹس کو یوز کیسے کرنا ہے یہ ہے آپ کی اسکل. آپ کو پتا ہے بریانی میں کون کون سی چیزیں ڈلتی ہیں؟ چاول ڈلیں گے, مسالے ڈلیں گے, میٹ ڈلے گا, اس کے اندر پانی ڈلے گا, آئل ڈلے گا. لیکن یہ ساری چیزیں اگر آپ کو پکڑا دوں اور آپ کو پکانی نہیں آتی تو ول یو بی ایبل ٹو سکسیڈ؟ ایبسلیوٹلی نو. اسی طریقے سے آپ نے یہاں سے کینیڈا کا ٹریول کرنا ہے, ٹھیک ہو گیا, اور آپ کو سمپل پتا ہے کہ میں ایئر لائن کا ٹکٹ لوں گا اور کینیڈا چلے جاؤں گا. تو کیا آپ بریانی بنانی ہو, باہر سے کوئی آپ نے کھانا کھانے کے لیے جانا ہو, یا آپ نے کینیڈا ٹریول کرنا ہو, یا پاکستان سے آپ نے یو ہی آنا ہو, تو ایسے تو نہیں ہوگا کہ آپ یہ بس ٹکٹ پکڑیں گے اور آپ آ جائیں گے, یا آپ چیزیں پکڑیں گے اور پکانا شروع کر دیں گے. نہیں, آپ نے وہ اسکل سیکھنی ہے اور آپ نے اپنا ٹارگیٹ دیکھنا ہے کہ آپ نے پہنچنا کہاں پہ. تو اس کو کہتے ہیں ریورس انجینئرنگ کریں, کہ اس ٹارگیٹ کو دیکھتے ہوئے وہاں سے پھر پیچھے پیچھے آنا شروع کریں اور اپنے اسٹیپ لانے شروع کریں, بجائے اس کے کہ میں عموماً لوگوں میں دیکھتا ہوں کہ یار یہ وقت میرا نکلوا دو بس 6 مہینے سال, اس کے بعد میں سکون سے دیکھوں گا کہ مجھے آگے کرنا کیا ہے. وہ ساری زندگی اسی چکر میں گزار دیتے ہیں کہ میرے پاس 2-4-5 مہینے نکل جائیں, یہ سال نکل جائے, میرے بیٹے کا ایڈمیشن ہو جائے, میری شادی ہو جائے, میرے مطلب کہ بچوں کی شادیاں ہو جائیں. اسی میں وہ ساری کی ساری اپنی لائف ڈسسیٹسفائڈ اور فرسٹریشن کے اندر اور ڈیلی کی اسٹرگل کے اندر گزارتے ہیں. تو آپ کا کوشچن جو تھا میں اس کی طرف آتا ہوں, کیونکہ اس چیز کو میں تھوڑا سا آگے جا کے آپ سے ڈسکس کروں گا کہ کیسے آپ نے اپنے جو ٹارگیٹ رکھنا ہے اس کے مطابق تیاری کریں. یہ ہم سی وی کے اندر ڈسکس کریں گے. لیکن آپ کا جو سوال تھا کہ اتنا کچھ ہم کرتے ہیں, سی وی بھی بنا لیا, ہم انٹرویو کی بھی تیاری کر لی ہے, ٹھیک ہے, لیکن اس کے باوجود جو ہمارا فرسٹ امپریشن ہے جو ہمارا, وہ کیوں نہیں بنتا ہے؟ مطلب کہ ہم روزانہ 100 جابز اپلائی کرتے ہیں یار, تو فار ہیون سیک ہمیں ایک بھی جواب کیوں نہیں آتا؟ تو اس کی بڑی کلیئر کٹ ریزنز ہیں کہ آپ کو امپلائرز یا ریکروٹمنٹ مینیجرز جو ہیں یا ریکروٹرز جو ہیں یہ کیوں نہیں رسپونڈ کرتے. یہ ہر ایک کو فرسٹریشن ہوتی ہے اور یہ ہر کوئی یہی غلطی بار بار کرتا رہتا ہے. تو اس کی سب سے بڑی 2 چیزیں ہیں. ایک ہے کہ آپ کا اس ہیومن سے انٹریکشن ہو گیا ایچ آر مینیجر سے, پھر اس نے آپ کو رسپونڈ نہیں کیا, یہ جاب نہیں دی. اور دوسرا ہے کہ ابھی آپ کا ہیومن سے انٹریکشن نہیں ہوا, تب آپ کو ابھی تک رسپانس نہیں آ رہا. تو کوئکلی بتاتا ہوں کہ اگر آپ کا ہیومن سے انٹریکشن ابھی نہیں ہوا تو آپ کو لوگ دیکھ رہے ہیں, آپ سو رہے ہیں, جاگ رہے ہیں, آپ کا سوشل میڈیا, آپ کا لنکڈ ان, آپ کا فیس بک جو ہے یہ پوری دنیا کے سامنے ایک سائن بورڈ, ایک بل بورڈ ہے, اس کو ہر آتا جاتا پڑھ رہا ہے. ورک آن دیٹ. ایک وقت تھا, میں کل بھی کسی کی بات سن رہا کہ آپ کا جو سی وی ہے, دیٹ یور سی وی از یور مارکیٹنگ مٹیریل, یور ایمبیسڈر. یہ جب بھی کسی جگہ پہ جاتا ہے تو اس کے اوپر کام کریں. تو مجھے تھوڑا سا اختلاف ہوا کہ آج کے ٹائم کے اندر تو آپ کا جو آن لائن آپ کی پریزنس ہے وہ آپ کے سی وی سے پہلے ہی سارا کچھ بتا چکی ہوتی ہے. 48% پلس ہائرنگ جو ہو رہی ہیں وہ تھرو سوشل میڈیا ہو رہی ہیں, چاہے وہ فیس بک چاہے وہ لنکڈ ان ہو, ٹھیک ہو گیا. 98% ریکروٹر کہتے ہیں کہ ہم کسی بندے کو ہائر کرنے سے پہلے اس کا لنکڈ ان پروفائل ضرور دیکھتے ہیں, ٹھیک ہو گیا. عدنان بھائی میں ایک چھوٹی سی چیز یہاں پہ ایڈ کر سکتا ہوں اگر آپ اجازت دیں؟ پلیز شیئر کیجیے. جی, عدنان بھائی نے ایک بات کہی ہے سوشل میڈیا کے متعلق, تو اس لیے میں آپ کو ہر بندے کو ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ ہم لوگ اکثر جذباتی ہو کے سوشل میڈیا پہ کچھ بھی ڈال دیتے ہیں. یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ ونس یو ہیو پوسٹڈ اینی تھنگ آن سوشل میڈیا, وہ ہمیشہ سے آپ کے ساتھ مارک ہوتی ہے. It can impact your jobs, it can impact your visas, it can impact anything. You cannot even imagine کہ وہ آپ پہ کس طرح بیک ڈراپ کر سکتی ہے.
آپ اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ لنکڈ ان کو صرف پروفیشنل رکھیں گے، فیس بک پہ ہم، ٹویٹر پہ، انسٹاگرام پہ ہم، باقی جگہ پہ جو مرضی ڈالتے ہیں، جو مرضی کرتے ہیں. ایسا نہیں ہے. آج کل آپ کے یہ سارے پلیٹ فارم جو ہوتے ہیں، یہ اگر آپ کہیں ویزا کے لیے اپلائی کرتے ہیں، جاب کے لیے اپلائی کرتے ہیں، آپ کی جو ہے نا انیشیل سلیکشن کے بعد یہ سب چیزیں پراپرلی چیک ہوتی ہیں. تو آپ کو ہمیشہ وہ چیز ڈالنی چاہیے، اور کچھ بھی کمنٹ پوسٹ کرتے ہیں ہمیشہ یہ سوچ رکھیں کہ بعد میں آپ کو اس پہ افسوس نہ ہو یا پشمانی نہ ہو. آپ کی کسی نوکری جانے کا سبب آپ کا ایک غلط پوسٹ بھی ہو سکتی ہے. یہ بات ہمیشہ اپنے دماغ میں رکھیے گا پلیز. جی عدنان بھائی، سوری میں نے آپ کو انٹرپٹ کیا تھوڑا سا. نہیں بالکل اچھا ہے. ایکچولی پرپز آف دا سیشن از مور ٹو چیٹ اور ایک دوسرے سے تھاٹ شیئر کر کے لوگوں کو انڈرسٹینڈنگ دی جائے. ادروائز میں اگر جا کے بتانا شروع کر لی سی وی ایسے لکھیں، اس کے سیکشن ایسے بنائے، وہ تو شاید 5-10 منٹ میں ہماری بات ختم ہو جائے. تو ایکچوئل جہاں پہ لوگ مسٹیکس کرتے ہیں، جہاں پہ لوگ غلطیاں کرتے ہیں، ہم نے وہ چیز ان کو بتانی ہے. ٹھیک ہو گیا؟ تو جیسے بالکل آپ نے اسی کو سوشل میڈیا کو ہم کہتے ہیں آپ کی جو پرسنل برانڈنگ ہے، کہ آپ کا پرسنل برانڈ جس طرح سے کمپنیز کے برانڈ ہوتے ہیں، اس طریقے سے آپ ایک سیلف ایک برانڈ ہے. تو میں بات کروں گا کہ آپ کو رسپانس آتا کیوں نہیں ہے. نمبر 1، آپ نے جاب دھڑا دھڑا اپلائی کر دی، لیکن آپ اس کے لیے انڈر کوالیفائڈ ہیں. انہوں نے وہاں پہ مانگا ہوا پی ایچ ڈی یا ماسٹر یا 10 سال کا ایکسپیرینس، آپ کا 2 سال کا ایکسپیرینس ہے، اور آپ 50 کیا میں کہتا ہوں 50,000 بار بھی ان جاب سے اپلائی کر لیں تو آپ کو جاب وہ نہیں ملے گی. آپ انڈر کوالیفائڈ ہیں، آپ اس جاب کے لیے اہل نہیں ہیں. آپ کی کوالیفکیشن، آپ کی اسکلز، آپ کا تجربہ، آپ کی ایج اتنی نہیں ہے. نمبر 1 تھنگ. تو ایسی جاب کے اوپر اپنا ٹائم ویسٹ مت کریں اپلائی کر کے. نمبر 2، آپ اوور کوالیفائڈ ہیں. اب فار ایگزامپل آج کل کئی لوگ جو ہیں ان کی جاب چلی گئی ہیں، تو ان کی کوشش ہے کہ ہر جو مطلب کہ بیسک لیول کی بھی کوئی 5-7 ہزار درہم کی بھی 15,000 10,000 درہم کی جاب ہے اس کے اوپر اپلائی کر دیں. آپ کو وہ جاب نہیں ملے گی، بیکاز امپلائر نوز کہ آج آپ کو یہ جاب دینے کا مطلب ہے کہ یہ صرف آپ کا ایک ہیلپنگ ہینڈ ہوگا. 6 مہینے کے بعد آپ ان کو جو ہے وہ کک آؤٹ کریں گے، اور آپ کو یا تو کوئی اور جاب مل جائے گی، یا آپ خود اس جاب کے اندر، کیونکہ یہ بیسک جاب ہے، یہ کریئر اسٹارٹر کی جاب ہے، آپ اس کے اندر فٹ نہیں ہو پائیں گے تو آپ خود ہی کہیں گے کہ مجھے یہاں پہ جاب نہیں کرنی. تو ان کے وہ 6 مہینے جو ہے آپ کو سیلری دے کے ان کا ٹائم اور ان کے پیسے ضائع ہوں گے. تو اگر آپ اوور کوالیفائڈ بھی ہیں، فار ایگزامپل انہوں نے کہا کہ ہمیں اکاؤنٹنٹ چاہیے، اور کمپنی جو ہے اس میں صرف 4 لوگ کام کرتے ہیں، فار ایگزامپل ٹریڈنگ کی کوئی کمپنی ہے، اور اس کے لیے انہوں نے کہا کہ جی اگر بندے کا BCom یا ساتھ میں کوئی دوسری سرٹیفکیشن، اب ماشاء اللہ سے کسی بندے کا اگر CFA کیا ہوا ہے، اس نے ACCA اس نے کیا ہوا ہے، اس کا 10 سال کا ایکسپیرینس ہے، اور کہے جی مجھے وہ جاب دے دیں، تو آپ کو وہ جاب نہیں ملے گی. تو انڈر کوالیفائڈ کو بھی نہیں ملے گی، اوور کوالیفائڈ کو بھی نہیں ملے گی. دیکھیں کہ کہاں پہ آپ رائٹ فٹ ہیں. تیسری چیز، آپ سم ٹائم بہت زیادہ چوزی ہو جاتے ہیں کہ جی مجھے تو صرف لینڈ مارک گروپ میں کام کرنا ہے، مجھے تو صرف جو ہے وہ فرسٹ ابودھابی بینک پہ جاب کرنی ہے، مجھے صرف ایمریٹس سے اتحاد میں جاب کرنی ہے، یا مجھے تو وہ جاب کرنی ہے کہ جس کے اندر سیلری جو ہے وہ 40,000 یا 20,000 یا 30,000 درہم ہو. تو وہ آپ انڈسٹری یا رول یا سیلری کو لے کے سم ٹائم لوگ بہت زیادہ چوزی ہو جاتے ہیں، پکی ہو جاتے ہیں، تو تب بھی آپ کو پھر رسپانس نہیں ملتا ہے. آپ کا سی وی جو ہے وہ ATS فرینڈلی نہیں ہوتا. اب یہ ایپلیکینٹ ٹریکنگ سافٹ ویئر یا ایپلیکینٹ ٹریکنگ سسٹم یہ ہوتی کیا چیز ہے؟ یہ کوئی بلا، یہ کوئی ہوا نہیں ہے، دس از جسٹ لائک اے سمپل سافٹ ویئر. اور سافٹ ویئر کو ریکروٹر اپنی جاب کے مطابق ایک کرائٹیریا دیتے ہیں کہ ہمیں 5 سے 8 سال کا ایکسپیرینس چاہیے، ہمیں اس بندے کی ایج کتنی ہو، ہمیں اس کی کوالیفکیشن جو ہے اس کا لیول یہ ہو، اور ہمیں اس کی نیشنلٹی یا اس کی لوکیشن اور اس کی جو پریویس اس نے جاب کی ہوں اس کے اندر یہ والے کی ورڈز ہیں. فار ایگزامپل اگر آپ سیلز میں ہیں تو بزنس ڈیولپمنٹ، سیلز، نیٹورکنگ، پرپوزل رائٹنگ، پریزنٹیشن، نیگوسیشن، ڈیلز کلوزنگ، لیڈ جنریشن، رائٹ. یہ اس طرح کے کی ورڈ جو ہیں وہ پہلے اس سافٹ ویئر کو دے دیے جاتے ہیں کہ ہمیں اس طرح کا بندہ چاہیے. اب جی آپ کا سی وی گیا، آپ کا سی وی تھا، اس کو آپ نے اکارڈنگ ٹو جاب جو ہے آپ نے اس کو کسٹمائز نہیں کیا، آپ نے اس کو فارمیٹ یا اس کے اندر وہ کی ورڈ نہیں ڈالے، آپ نے اپنی طرف سے بڑے خوبصورت اس کے اوپر لوگو شوگو لگا کے، اس کو نیلا پیلا بنا کے، اس میں ٹیبل، اس میں چارٹ، اس میں گراف لگا کے آپ نے کہا کہ جی میرا سی وی جو ہے یہ تو دنیا کا خوبصورت ترین سی وی ہے، آپ نے بھیج دیا.
ATS जो है वो रीड करता है PDF को और वर्ड डॉक्यूमेंट को, यानी कि जो प्लेन इंग्लिश लिखी होती है, प्लेन टेक्स्ट होता है, वो रीड नहीं करता लोगों को, टेबल्स को, चार्ट को, ग्राफ को, स्टार को, बार को। होता है ना कि लोग अपनी स्किल्स लिखते हैं कि इसमें इतना 80% और इसमें 70%, वो उसको रीड ही नहीं करता। तो आपके 95% सीरीज में वहीं पे उनकी छांटी हो जाती है। अब हार्डली 5% सीरीज जो हैं वो पहुंचते हैं ह्यूमन तक। तो इंसान जो होता है नॉर्मली, एक रिक्रूटमेंट मैनेजर, वो अकॉर्डिंग टू स्टडी, ये इसके ऊपर बड़ी मतलब कि आप जितनी चाहे रिसर्च कर लें, कि बिटवीन 15 to 30 सेकंड्स वो नजर मारता है उसके ऊपर। अब आप अपना CV आपने पढ़ना हो तो आप मेरे ख्याल में 15 सेकंड के अंदर उसको नहीं पढ़ सकते। आप सारा कुछ अपने बारे में जानते हैं, आपको पता है कि कहाँ कहाँ पे आपने वो चीजें लिखी हुई जो कि किसी को अपील कर सकती हैं। जस्ट इमेजिन कि एक बंदा जिसकी जॉब है कि रोजाना उसने 100-200 सीरीज जो है उनको उसने रीड करना है, वो तो मेरे ख्याल में 10 सेकंड से भी कम लगाएगा और नजर मारते हुए उसको उठा के ट्रैश बिन के अंदर डाल देगा। तो अपने CV को आपने नंबर 1 ATS फ्रेंडली बनाए, उसमें वो कीवर्ड्स डालें जो कि जॉब डिस्क्रिप्शन के अंदर लिखे होते हैं। जॉब डिस्क्रिप्शन को अगर आप एक बार नजर मारें तो आपको फौरन पता चल जाएगा कि ये 2, 4, 5, 6, 7 ये वाले कीवर्ड्स हैं, ये मोटी मोटी बातें, ये स्किल्स जिनको चाहिए। तो आप उनको अपने CV में कहीं ना कहीं पे, अपनी स्किल्स में, अपने एक्सपीरियंस में, अपनी अचीवमेंट्स में, अपनी करियर समरी के अंदर उसको वहां पे कहीं ना कहीं पे फिट करने की कोशिश करें, राइट? ताकि वो ATS से गुजर के इंसान तक जाए, और फिर जब वो ह्यूमन तक जाए तो उसमें सबसे पहले आपकी जो चीजें नजर आनी चाहिए उसको, कि वाई, आपको ये जॉब क्यों चाहिए या आपको वो ये जॉब क्यों दे। तो आपके CV के अंदर ये 3 चीजें आपने डिफाइन करनी है। व्हाट यू आर, मतलब कि आप क्या हैं। सेकेंडली, व्हाट यू हैव अचीव्ड प्रीवियसली, एंड थर्ड, हाउ यू कैन कंट्रीब्यूट टू मेक द लाइफ ऑफ दिस कंपनी इजी। इस रोल को, जॉब अगर आपको ये मिलती है तो आप क्या करेंगे दूसरों से मुफ्त कि उनकी जिंदगी आसान हो जाए। तो आपकी करियर समरी की पहली 3 लाइनों में अगर ये 3 चीजें आप लिखते हैं तो बिलीव मी कि आपके इंटरव्यू के चांसेस जो है वो 80-90% बढ़ जाते हैं। अगर ये चीज आप वही लिखेंगे टिपिकल सी किस्म की कि मतलब कि जी मुझे जॉब चाहिए जहाँ पे मैं कंट्रीब्यूट कर सकूं और जहाँ पे जी मैं फ्लोरिश हो सकूं और जहाँ पे मैं लर्न कर सकूं, तो आज कोई भी बंदा आपको इसलिए जॉब नहीं देगा कि वो आपको ग्रो करे या आपको वो लर्न करवाए। तो ये कुछ चीजें हैं कि आपकी ह्यूमन इंटरेक्शन से पहले ही जो आपको फिल्टर करके फारग कर देती हैं। अब जैसे आपने कहा कि अगर इंटरव्यू का मौका आपको मिल जाता है, फैंटास्टिक, बड़ी अच्छी बात है जी। ये बिलीव नहीं कि अगर आपको इंटरव्यू की अपॉर्चुनिटी मिल जाती है तो यू आर जस्ट हार्डली 1 to 2% लोगों में हैं आप। 97-6% लोग जो वो आपसे पहले छांटी हो गए। तो खुशी करें इसके ऊपर, शुक्र करें कि आपको इंटरव्यू की अपॉर्चुनिटी मिली है। अब वहां पे आपका फर्स्ट इंप्रेशन मैटर करता है, आपकी ड्रेसिंग, आपके बाल, आप कैसे मतलब कि देखने के अंदर लगते हैं, इट डज मैटर अ लॉट। अब फॉर एग्जांपल आप एक कंपनी में बैंक हैं और बैंक में जॉब के लिए आप टी-शर्ट में चले जाएं, नो वन विल लाइक इट, ठीक हो गया। इस तरीके से अगर कोई IT की इंडस्ट्री है, कंपनी है और उसमें आप बड़े जी टाई शाई लगा के जाएं तो वो उसके लिए आप ओवर क्वालिफाई हो जाएंगे। वहां पे नॉर्मल जो है स्मार्ट कैजुअल चलता है कि आपने मतलब कि जैकेट पहनी हुई है, टाई पर नहीं भी लगाई, तो इस तरह से चल जाता है। तो नंबर 1 थिंग इज फर्स्ट इंप्रेशन, इट डज मैटर। और अदनान भाई मैं एक छोटी सी चीज ऐड कर सकूं तो, अगर बुरा ना माने, जिस तरह अदनान प्लीज। भाई ने जो ड्रेसिंग की बात की है ना, इसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज है कि आप कोशिश करें कि आप उस ऑर्गेनाइजेशन का कल्चर जानने की कोशिश करें, क्योंकि देयर आर ऑर्गेनाइजेशंस जो बड़ी फॉर्मल है, देयर आर ऑर्गेनाइजेशंस जो बड़ी सेमी फॉर्मल है, और कुछ ऑर्गेनाइजेशन जो इनफॉर्मल है। तो याद रखें कि जो इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन है उसमें आपने इनफॉर्मल होके भी नहीं जाना, यू हैव टू कीप, आपने अपना टेयर कभी भी सेमी फॉर्मल से नीचे नहीं लेके जाना इंटरव्यू के लिए। लेकिन जो फॉर्मल जगह हैं जहाँ के अगर आप थोड़े रिसर्च करके जाएं तो वहाँ पे मेक श्योर दैट यू आर वेयरिंग प्रॉपर टाई सूट, इफ यू आर अ मैन, इफ यू आर अ वुमन दैट यू वेयर प्रॉपर फॉर्मल ड्रेस एंड यू आर राइटली टाइड अप। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नो टैटूज शुड बी विजिबल किसी भी केस में। ट्रू, बिल्कुल ठीक है आपने कहा। तो आपका अब एक और मिसकंसेप्शन है यहाँ पे लोगों की, कि आपका फर्स्ट इंप्रेशन स्टार्ट होता है जी जब मैं उसके सामने जाऊंगा तब। नहीं भाई,
آپ کا فرسٹ امپریشن جیسے پہلے بھی زہیر نے بات کی ہے، آپ کا فرسٹ امپریشن آپ نے ابھی اس جاب کے لیے شاید اپلائی کیا ہی نہیں، تب ہی شروع ہو گیا ہے آپ کے تھرو سوشل میڈیا. شاید ان کو کوئی بندہ چاہیے جو سکلز ان کو چاہیے وہ آپ نے کہیں ان پہ نظر آئی ہیں، ان کی نظر آپ کے پروفائل پہ پڑ گئی ہیں، تو آپ کا فرسٹ امپریشن تو اسی وقت سے شروع ہو گیا. آپ سوچتے رہیں گے کہ جب میں ٹائی پہن کے جاؤں گا تب میرا فرسٹ امپریشن ہوگا، ایسا نہیں ہے. تو تھنک بیونڈ دیز لمٹ. وہ پرانے جو ٹریڈیشنل ویز تھے اس سے ہٹ کے سوچیں کہ آج کل آپ کو لوگ پہلا امپریشن آپ کا کہاں کہاں پہ بن سکتا ہے. جیسے آپ نے کہا کہ کوئی پولیٹیکل، کوئی ریلیجیس، کوئی ڈسکریمنیٹری اسٹیٹمنٹ یا کوئی ایسی چیزیں جب آپ سوشل میڈیا پہ پوسٹ کرتے ہیں تو نو ون ول لائک اٹ. آپ کو وہ جاب نہیں ملے گی، آپ کو کنسیڈر بھی نہیں کیا جائے گا. دوسری چیز جیسے آپ نے کہا کہ کمپنی اس کے بارے میں، اس کے لوگوں کے بارے میں، اس کے کلچر کے بارے میں، اس رول کے بارے میں، اس رول میں کون سی چیلنجز ہیں اور کون سی اپرچونٹیز ہیں، اس میں سکسیس کس کو کہتے ہیں اور اس میں فیلئر کس کو کہتے ہیں، یہ ساری چیزوں کے اوپر ایک ریسرچ کر کے اپنا کچھ اس کے پوائنٹس لکھ کے ان کو یاد کریں، دہرائیں اور پھر آپ انٹرویو کے لیے جائیں. بیکاز انٹرویو از ناٹ کہ آپ اپنا سی وی جو ہے اس کو وہاں پہ آپ نے پڑھ کے سنانا ہے، وہ آپ سے پہلے ہی پڑھ چکے ہوتے ہیں اس کو. آپ نے اس سے کچھ ہٹ کے ان کو بتانا ہے. آپ نے ان کو بتانا ہے کہ میں نے اسٹڈی کیا ہے کہ آپ کی انڈسٹری جو ہے اس کے اندر آج کل یہی والے چیلنجز ہیں اور فارچونیٹلی میرا ایکسپیرینس اور میری کوالیفکیشن جو میری اسکلس اس میں یہاں پہ فٹ ہوتی ہیں، اور میرا پریویس ایکسپیرینس اگر آپ دیکھیں کہ میں نے اس کمپنی کے اندر یہ چیزیں کس طریقے سے بہتر کی ہیں، تو یو ول ہیو دوز اچیومنٹس ٹو شو. آپ نے ان کو بتانا ہے کہ میں نے یہ اچیومنٹس ہیں، میں انڈسٹری کو، ٹرینڈ کو، چیلنجز کو سمجھتا ہوں، اور اگر مجھے یہ رول ملتا ہے تو میرے پاس پہلے 30، 60، 90 ڈیز کا یہ پلان ہے کہ 30 دن میں کیا کروں گا، 60 میں کیا کروں گا، 90 میں کیا کروں گا. آپ نے ایکچولی آپ کے پرپز یہ ہونا چاہیے کہ آپ نے ریکروٹر جو ہے اس کی زندگی آسان کرنی ہے. اس کے پین پوائنٹ کیا ہوتے ہیں کہ اس کو اچھا کینڈیڈیٹ نہیں ملتا، جو کینڈیڈیٹ ملتا ہے وہ پڑھ کے نہیں آتا، وہ انڈسٹری ریسرچ کر کے نہیں آتا. تو اگر آپ پہلے ہی ریسرچ کر کے چلے جائیں گے تو شاید اس کو 200، 300 سیریز کو کھنگالنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. تو اس کی لائف ایزی کرنے کے لیے اپنا ہوم ورک کرتے جائیں. آپ کی پہلی جاب کیوں چلی گئی؟ کووڈ کی وجہ سے گئی، ریڈنڈنسی تھی، کوئی آپ کے وہاں پہ ایشوز ہو گئے تھے جس کی وجہ سے ہوئی. جسٹ میک دیٹ تھنگ کلیئر. ڈونٹ ٹرائی ٹو چیٹ دیم. ان کو ایک بار، دوسری بار، تیسرا کوشچن وہ گھما کے پوچھیں گے، پتہ لگ جائے گا کہ کیا سچویشن تھی یا آپ کی پہلی جاب کیوں چھوڑی ہے. سی وی میں جھوٹ مت لکھیں، کہانیاں مت لکھیں، اسٹریٹ فارورڈ ٹو دی پوائنٹ وہ چیزیں لکھیں جو کہ آپ کو واقعی وہ جاب دلوا سکتی ہیں اور جو حقیقت ہے. جھوٹ بہت جلدی پکڑا جاتا ہے، تو پلیز اس چیز کا آپ نے بہت زیادہ خیال کرنا ہے. اور ڈپریشن کہہ رہا ہوں، ڈیسپریشن آپ نے شو نہیں کرنی. میں نے لوگوں کو دیکھا کہ مجھے بس جاب دے دیں، بس پلیز مجھے آپ جاب دے دیں، کوئی بھی دے دیں، کوئی بھی سیلری اس کی دے دیں. لوگوں کو سے وہ پوچھتے نا کہ آپ کی سیلری ایکسپیکٹیشن کیا ہے، کچھ بھی دے دیں گی، بس مجھے مطلب کہ ابھی یہ کہ جاب چاہیے. جاب آپ کو نہیں ملے گی، بلیو می. اگر ان کو کوئی بھی بندہ نہیں ملے گا ہوگا تب بھی وہ آپ کو یہ جاب نہیں دیں گے. اینڈ دا ریزن از دس، آپ کی آنکھوں، آپ کی بات اور آپ کی تھاٹ سے وہ اپنی کمپنی اور اس رول کا فیوچر دیکھ رہے ہوتے ہیں. اور اگر آپ صرف ایک ڈیسپریٹ موو لے رہے ہیں کہ مجھے جاب مل جائے تو آپ کو وہ جاب نہیں دیں گے. انلیس کہ کسی کے اتنے ہی برے حالات ہوں کہ وہ کہہ کہ ٹھیک ہے یار، ہمیں تو 1 مہینے کے لیے یا 2 کے لیے بندہ چاہیے، اس کے بعد ہم بھی اس کو نکال دیں گے، تو وہ ایک ڈفرینٹ سچویشن ہے. بٹ پلیز ڈونٹ شو یور فرسٹریشن. یہ ہیں وہ چیزیں جو میں نے کہا کہ ہیومن انٹریکشن سے پہلے اور ہیومن انٹریکشن کے بعد میں آپ کو جواب ہی نہیں آتا، آپ کو رسپانس نہیں آتا. یہ ہیں اس کی وجوہات. تو ان وجوہات کو، ان ریزنس کو اگر آپ ایلیمینیٹ کر دیں گے اپنے جاب ہنٹ پروسیس میں سے، تو آپ دیکھیں گے کہ بلیو می، آپ 2 جاب سے اپلائی کریں، سرچ کر کے کریں، رسپانس آئے گا، انٹرویو ہوں گے، اور وہاں پھر آپ کی سکسیس کے چانسز زیادہ ہو جائیں گے. ویری ویل سیٹ عدنان بھائی. جس طرح عدنان بھائی نے کہا ہے کہ ڈیسپریٹ مووز جو ہوتی ہیں نا، یہ کوئی بھی لائک نہیں کرتا. میں آپ کو اپنا بتا رہا ہوں، اگر میں انٹرویو کر رہا ہوں، میرے پاس کوئی جاب کرنے کے لیے بندہ ہے اور وہ مجھے ایک دفعہ بھی شور کرے نا کہ پلیز میرے لیے کچھ کر دیں یا مجھے بڑی ضرورت ہے، straight away in my mind that candidate is off the list. Nobody needs desperate people.
لوگوں کو ٹیلنٹڈ لوگ چاہیے, سیلف کانفیڈنٹ لوگ چاہیے. جس بندے کو اپنے پہ کانفیڈینس نہیں ہے, اس کو اپنے انٹرویو پہ کانفیڈینس نہیں ہے کہ ہی از آنسرنگ می رائٹ, اور وہ مجھے ایک ڈیسپریٹ اٹمپٹ کر رہا ہے, دس مینس ہی از ناٹ اے رائٹ کینڈیڈیٹ فار مائی جاب جو میں دے رہا ہوں لوگوں کو. یہ میرا اپنا بلیو, اور آئی تھنک عدنان ہیز ویری ویل ایلابریٹڈ دیٹ پوائنٹ. تو عدنان بھائی, انٹرویو تک تو بات پہنچ گئی, اور آپ نے ایک بات کو دوبارہ سے لوگوں کو بتایا کہ یور سی وی میٹرز, یور سوشل میڈیا میٹرز, جو لوگ بہت غلط کرتے ہیں, کیونکہ I've seen a lot of people جو سوشل میڈیا پہ کافی ایسی چیزیں ڈال دیتے ہیں جو شاید which comes under the category of being racist, which comes under the category of being gender discrimination, which comes under the some political and other aspects as well, جو آپ کی جاب سرچ میں بہت بڑا ہرڈل بن سکتے ہیں. تو عدنان بھائی, اسی کو تھوڑا آگے لے کے جاتے ہیں. آج کل فزیکل انٹرویوز کا ٹرینڈ تھوڑا کم ہوتا جا رہا ہے. اٹس اباؤٹ الیکٹرانک انٹرویوز. انفیکٹ کسی بھائی نے ابھی پوچھا بھی ہے کہ الیکٹرانک انٹرویو کے لیے کیا اسٹریٹجی ہونی چاہیے. تو عدنان آپ کیا کہتے ہیں اس کے بارے میں؟ اچھا, مجھے چیٹ, اوکے اٹس ہیئر, مجھے وہ چیٹ نظر نہیں آ رہی تھی, میرے خیال میں دوسری جگہ پہ تھی. تو چلیں جی, میں بھی ساتھ ساتھ ان کمنٹس دیکھتا رہوں گا, اگر کس کا کوئی کوشچن ہوگا, اینڈ واٹ ایور یو ہیو پک دا کوشچن, میں اس کو بھی آنسر کرنے کی یہاں پہ کوشش کرتا ہوں. جیسے میں نے شروع میں کہا ہے کہ دنیا بدل گئی ہے, اور کووڈ نے سب کو بہت زیادہ نئے طریقے سکھا دیے ہیں. لوگوں کا ود دا پیسج آف ٹائم جو اٹینشن اسپین ہے یہ کم سے کم ہوتا جا رہا ہے. ہم ٹی وی دیکھنا شروع کریں تو ہم 3-4 منٹ کے بعد اپنا ساتھ موبائل فون اٹھا لیتے ہیں, کیونکہ ہمارا اٹینشن اسپین اتنا نہیں ہے کہ ہم ٹی وی پہ صرف فوکس کر سکیں. ہم اپنا گھر پہ بیٹھے یا آفس میں کام کر رہے ہوں لیپ ٹاپ کے اوپر, تو ود ان 2 to 3 منٹس آپ کی اٹینشن کہیں دوسری سائڈ پہ چلی جاتی ہے. آپ کی جیسے جیسے اٹینشن اسپین کم ہو رہی ہے, اس کا مطلب ہے کہ تھنگس آر چینجنگ, آپ کو تھوڑا تیز ہونا پڑے گا. اور جب ہم کووڈ کی سچویشن میں ہم ورچوئل انٹرویوز کی بات کرتے ہیں, چاہے وہ ٹیلی فون کے اوپر ہو رہا ہے, چاہے وہ آپ کا تھرو کسی بھی کانفرنسنگ سافٹ ویئر پہ ہو رہا ہے, تو اس میں جن چیزوں کا آپ نے خیال کرنا ہے, ایک تو یہ ہے کہ آپ کے پاس بہت زیادہ لیوریج نہیں ہوگی کہ آپ جو ہے وہ کسی کو امپریس کر سکیں ادھر ادھر کی کہانیاں سنا کے. لوگوں کے پاس بڑا اسٹریٹ فارورڈ ٹو دی پوائنٹ ٹائم ہوتا ہے, انہوں نے آپ کو 15 یا 12 منٹ دیے انٹرویو کے لیے, اور اس میں انہوں نے آپ کو یس اور نو کرنا ہے. آپ کے پاس اپنی جو جس کو ہم کہتے ہیں نا ایلیویٹر پچ, یعنی کہ آپ کے پاس 30 to 60 سیکنڈ کا ایک ایسا زبردست مواد ہونا چاہیے کہ آپ اس کے سامنے بیٹھ کے جب بولیں تو ود ان 30 سیکنڈ یا 60 سیکنڈ میں وہ ایکسپٹ کر لے کہ اس بندے نے جو بولا ہے اس میں دم خم ہے, اس کے ساتھ ہم نے بات کو کنٹینیو کرنا ہے, یا ود ان دوز 30 to 60 سیکنڈ وہ ڈیسائڈ کر لیں کہ دس پرسن از یوز لیس, ہمیں بس اب فارمیلٹی پوری کرنی ہے. تو آپ کی ایلیویٹر پچ یہ بہت زیادہ میٹر کرتی ہے. یہ ایلیویٹر پچ اس کو اس لیے کہا جاتا ہے کہ نارملی ہم جب لفٹ کے اندر کھڑے ہو کے ایلیویٹر میں اوپر نیچے جاتے ہیں تو وہاں پہ اتنا سی ٹائم ہوتا ہے کسی کو ملنے کے لیے 20 سیکنڈ کا 30 سیکنڈ کا. تو کہا جاتا ہے کہ اگر آپ کسی کو فرسٹ ٹائم ایلیویٹر میں ملیں تو اس کا ڈور بند ہونے سے لے کے ڈور کھلنے تک آپ اگر اس کو اپنی بات اپنا آپ بیچ لیتے ہیں نا, تو پھر تو ہے آپ ایک کامیاب انسان. آپ نے اسکلز دی ہیں, آپ نے گٹس دی ہیں, آپ نے ٹیلنٹ دی ہے. لیکن اگر آپ نے سارا کچھ ہے اور آپ اس کو 30-60 سیکنڈ کے اندر بتا نہیں پاتے نا, تو پھر آپ نے وہ اپنا ٹائم اپنی اپرچونٹی گوا دی. تو آن لائن انٹرویوز کے لیے ایک تو یہ کہ اٹس گوئنگ ٹو بی اسٹریٹ فارورڈ, ٹو دی پوائنٹ, ویری شارٹ, بریف آنسر, اینڈ فوکس آن کہ کیسے آپ اس کمپنی کو فائدہ دے سکتے ہیں. ٹرائی ٹو شو یور اچیومنٹ, نمبر بتائیں کہ میں نے اتنی پرسینٹ سیل کی, میں نے اتنے پرسینٹ جو ہے وہ کاسٹ کٹنگ کی, میرے پروجیکٹ کی وجہ سے کمپنی کو اتنا فائدہ ہوا, میں نے اتنے لوگوں کی ٹیم کو ہینڈل کیا. اور پلیز بار بار وہ والے الفاظ بولیں جو انہوں نے جاب ڈسکرپشن میں لکھے ہوئے ہیں. کہیں ایسا بندہ چاہیے, ٹیم پلیئر چاہیے, رائٹ, تو اس کو بتائیں بار بار کہ میں نے اپنی ٹیم کے ساتھ, ہم نے 6 لوگوں کی ٹیم تھی, میں نے ان کو گرو کیا, ان کو ڈیولپ کیا, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے کمپنی کو یہ فائدہ دیا. اگر وہ کہتے ہیں کہ کلچرلی فٹ ہونا چاہیے بندہ, تو بار بار وہ الفاظ بولیں کہ آئی ایم فلیکسیبل, آئی ہیو ورک ود اے لاٹ آف نیشنلٹیز, ان نیشنلٹیز میں کام کر کے مجھے اپرچونٹی ملی ہے کہ میں اپنے آپ کو فلیکسیبلی ایڈجسٹ کر سکتا ہوں, اڈیپٹ کر لیتا ہوں اس سچویشن کو جس کی کمپنی میں کام کر رہا ہوں.
लीडरशिप स्किल्स वो कहते हैं, या वो कहते हैं कि प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स, उस चीज को बताएं, उनके पूछने से पहले ही बताएं कि मेरी कंपनी मतलब कि इस तरह से ये सिचुएशन आती हैं, चैलेंजिंग सिचुएशन, और मैंने उसको ऐसे करके हैंडल किया। सो द थिंग इज दिस, आप उस अगर 10-12 मिनट की इंटरव्यू को विन करना है तो पहले 30 से 60 सेकंड आपके पास जो है वो की है। अब तमाम लोग जो इस सेशन को देख रहे हैं, प्लीज फॉर गॉड से, जैसे ये सेशन खत्म होता है कॉपी पेंसिल पकड़ें और कॉपी पेंसिल ये पेपर के ऊपर 3 चीजें लिखें। व्हाट यू आर, मतलब कि आप क्या हैं, आप में स्किल्स क्या है, आपका पैशन क्या है, राइट। नंबर 2, व्हाट यू हैव अचीव्ड इन प्रीवियस जॉब इन लाइफ, आपकी अचीवमेंट्स क्या है। और नंबर 3, आपका टारगेट क्या है, आपने किस इंडस्ट्री में किस रोल के लिए जॉब करनी है और वो आपको ये जॉब क्यों दे। ये 3 चीजें लिखें, आपकी एलिवेटर पिच बन जाएगी। इसको बार बार बोलें, इसको दोहराएं, इसको रिकॉर्ड करें, सुने, लोगों के सामने बात करें, और ये आपकी जो है फिंगर टिप्स के ऊपर आ जानी चाहिए। तो ऑनलाइन इंटरव्यू के लिए सबसे बड़ी चीज तो ये कि आपके पास टाइम कम होता है। दूसरी बात होती है कि अटेंशन स्पैन लोगों का कम होता है। तीसरी बात है कि लंबी कहानी कोई सुनता नहीं है। चौथी बात है कि पीपल आर मोर फोकस्ड कि आप उनको दे क्या रहे हैं, बजाय इसके कि आप अपना राग लाते रहें कि मैंने पहले वहां पे जॉब की, फिर मैंने वहां पे जॉब की। आप फोकस, आपका वो इंटरव्यू लेने से पहले सीवी, आपका लिंक्डइन कुछ देख चुके हैं, तो प्लीज उनको वो वाली चीजों में आप मत उलझाएं, उनका टाइम वेस्ट करें जो उनको पहले पता है। कीप अ गुड पॉस्चर, आपकी बॉडी लैंग्वेज, आपकी ड्रेसिंग, जहाँ पे आप बैठ के इंटरव्यू दे रहे हैं, आपका बैकग्राउंड क्लटर फ्री होना चाहिए। वहां पे कोई बच्चे या कोई आपके पेट्स हैं या पीछे कोई आपको बहुत ज्यादा मेस है, या किचन है, या कुछ ऐसा नहीं होना चाहिए। कोशिश करें ब्लैंक प्लेन दीवार के सामने आप बैठ के, ठीक हो क्या। और लैपटॉप या आपका कंप्यूटर या कैमरा जो इसको अपनी आंखों के लेवल पे रखें। कुछ लोगों को मैंने देखा है कि वो बिल्कुल या तो ऊपर देख रहे होते हैं इस तरह से, कुछ लोगों को मैंने देखा है कैमरा इस तरह से नीचे रखा होता है कि वो बिल्कुल उनके मतलब जो मुंह और नाक के अंदर जो है ना वो उसका व्यू होता है। तो इन चीजों को थोड़ा सा अवॉइड करें। गिव अ वेरी हैप्पी एंड प्लेजेंट फीलिंग टू अदर पर्सन कि जब वो आपसे इंटरव्यू कर रहे हैं। ट्रू, वेरी वेल सेड। बिल्कुल, इनफैक्ट यूजुअली मैंने आपने देखा होगा कि मेरे सारे लाइव शोज के अंदर मेरा एक बैकग्राउंड होता है जो मैं पीछे ड्रॉप लगाता हूँ या मैं अपना एक प्लेन एनवायरनमेंट रखता हूँ। आज मैंने जानबूझ के वो नहीं लगाया था। वन ऑफ द रीजंस कि मैंने अदनान भाई का बैकग्राउंड नोट किया था, एंड आई वांट टू टेल यू ऑल कि जब आप इंटरव्यू दे रहे होते हैं, योर बैकग्राउंड शुड नॉट लुक लाइक दिस। योर बैकग्राउंड शुड बी प्लेन वॉल जैसे कि अदनान भाई की है, और आइदर इट शुड बी वेरी डिसेंट थिंग जो आपके पीछे नजर आ रही हो, नथिंग मोर देन दैट। सेकेंडली, प्लीज इंटरव्यू से पहले, सॉरी, यहीं पे अगर आप मेरी अब पीछे देखें तो व्हाट यू विल फाइंड, आपको एक छोटा सा वो ऊपर पीस बाइक की बनी नजर आ रही है, कुछ बुक्स पड़ी नजर आ रही है, लैपटॉप है, लैंप है, ये चीजें आपको नजर आ रही हैं। ये उस बंदे का एक इम्प्रेशन आपको दे देती है कि यार ये बंदा इन एक्चुअल है क्या। लेकिन अगर आपके पीछे मतलब एक मैस पड़ा होगा, ठीक है, या आप किचन में बैठेंगे, तो ये आपकी पर्सनैलिटी, आपका वही फर्स्ट इंप्रेशन वहीं पे खराब हो जाएगा। प्लीज कैरी ऑन। वेरी वेल सेड। और सेकेंडली, प्लीज मेक श्योर कि यू आर नॉट फेसिंग एनी टेक्नोलॉजिकल चैलेंजेस। क्योंकि मैं आजकल ई इंटरव्यूज में आपको बताऊं, मेरा सबसे बड़ा टर्न ऑफ क्या होता है, जब मैं किसी को इंटरव्यू के लिए बुलाता हूँ तो पहले 5 मिनट उसकी आवाज़ ही नहीं आती, अगले 10 मिनट उसकी वीडियो एडजस्ट नहीं होती, और अगर वीडियो एडजस्ट होती है तो जी ये डल वीडियो होती है, ना चेहरा नज़र आ रहा होता है, ना कुछ नज़र आ रहा होता है। तो आप याद रखें कि छोटी छोटी चीज़ें इंप्रेशन बनाती हैं। यू नीड टू बी श्योर कि आप सेंटर फोकस्ड हैं, आपने आपका जो ड्रेस है वो प्रॉपर्ली नज़र आ रहा है, आप ये ढीले होके नहीं बैठे हुए, यू आर स्ट्रेट। और आपने उस प्लेटफॉर्म में, अगर जूम मीटिंग है तो आपने जूम में पहले जाके अपने ऑडियो वीडियो टेस्ट करके रखें, अगर टीम्स मीटिंग है तो टीम्स में जाके ऑडियो वीडियो टेस्ट करके रखें, वेबएक्स मीटिंग है तो वेबएक्स में जाके ऑडियो वीडियो टेस्ट करके हर चीज़ को प्रिपेयर करके रखें। ये नहीं कि आप इंटरव्यूअर के पास बैठे हैं, तब आप हेडफोन ढूंढ रहे हैं, तब आप की साउंड नहीं आ रही, आपकी इको हो रही है। तो ये सब चीज़ें बहुत मैटर करती हैं, और स्पेशली आपको अपना कैमरा इररिस्पेक्टिव आप स्टार्टिंग में ही ऑन रखें, और मेक श्योर योर इंटरनेट कनेक्शन इज स्टेबल। क्योंकि इंटरव्यूअर सीरियसली इट्स ऑल द मैटर, आप जितने मर्जी कॉम्पिटेंट है, लेकिन अगर इंप्रेशन नहीं बना सके और आपने इंटरव्यूअर को किसी भी वजह से टर्न ऑफ कर दिया है तो ही माइट नॉट कंसिडर यू। मैं आपको बताता हूँ, मैं जब आईटी के जॉब्स के लिए स्पेशली इंटरव्यू करता हूँ, और अगर मेरे आने वाले बंदे का साउंड ना चल रहा हो तो मैं सोचता हूँ यार ये बंदा अपना साउंड एडजस्ट नहीं कर सकता, ये आगे मेरा क्या काम करेगा।
Same goes for the marketing and some other jobs also. बिल्कुल ठीक आपने कहा कि जैसे आप टेक्नोलॉजी वाले बंदे को यहाँ से असेस करते हैं, अगर आप देखते हैं इसको सेल्स का बंदा, आपने अगर एक बंदा अपना सीवी या अपने डॉक्यूमेंट या अपने इंटरव्यू में अपने आप को सेल नहीं कर पा रहा, तो वो कंपनी की किसी चीज को कहाँ पे सेल कर पाएगा, राइट? आप अपने आप से बेहतर तो कोई ना किसी को जानता, तो आप उनकी प्रोडक्ट को सेल करना। तो फॉर एवरीथिंग इसी तरीके से अगर आप कोई एडमिनिस्ट्रेशन की जॉब है या कोई कस्टमर सर्विस की जॉब है और उसमें ये इतने ज्यादा ग्लिचेज और आपको बार बार सॉरी करना पड़ रहा है कि जी ये मसला हो गया, वो मसला हो गया, कि आप टाइम के ऊपर नहीं पहुंचते हैं, तो ये छोटी छोटी चीजें जो है ये पहले दिन से ही शो करती हैं कि वेयर यू आर स्टैंडिंग राइट नाउ। यहाँ पे शायद ये किसी के कोई कमेंट आया है कि स्पेसिफिकली मेंशन यू आर फेमिलियर विद टीम एंड जूम एज समटाइम्स दे टोल्ड यू टू शेयर। एग्जैक्टली, जैसे मैंने कहा कि दुनिया बदल रही है। आज के टाइम में अगर आप बात करेंगे लोगों के साथ तो आप उनको बता, जैसे पहले होता था ना कि आप सिर्फ स्किल शो करते थे कि जी मैं आउटलुक इस्तेमाल कर लेता हूँ या मुझे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस आता है। आज आप ये सारे टीम के और जो टेलीकॉन्फ्रेंसिंग के सॉफ्टवेयर हैं, CRM हैं, इनको यूज करने का उनको बताएं कि I'm much competent in that. Very well said. अब बेसिकली जो सॉफ्ट स्किल्स हैं आपके, ये भी आपकी जॉब के लिए बहुत मैटर करते हैं। यू कैन बी एन एक्सीलेंट अकाउंटेंट, यू कैन बी वेरी गुड इन फाइनेंस, बट आप नए नॉर्म्स और नए जो तरीके हैं वक्त के वो नहीं अडॉप्ट कर रहे, तो यू आर यूजलेस फॉर अ कंपनी, बिकॉज कंपनी विल नॉट हायर यू कि अगर आप उनके ऑरेकल ERP को यूज नहीं कर सकते, आप उन चीज़ों को यूज नहीं कर सकते। दे डोंट वांट पीपल हु आर वर्किंग ऑन एक्सेल ओनली एनीमोर। ट्रू, आई टोटली एग्री विद यू। देखिए ये एक इटसेल्फ ये सॉफ्ट स्किल्स या जिसको मैं नॉर्मली कहता हूँ ये पीपल स्किल्स हैं, ये ह्यूमन टू ह्यूमन स्किल्स हैं। इसको आप ह्यूमन स्किल्स कह लें, पीपल कह लें, इनको बिहेवियर स्किल्स कह लें, इसको सॉफ्ट स्किल्स कह लें। ये इटसेल्फ एक बहुत बड़ा टॉपिक है एंड इफ एनीवन ऑफ यू आर इंटरेस्टेड तो मेरा जो अपना यूट्यूब का चैनल है, फेसबुक का पेज है, उसके ऊपर आपको बहुत ज्यादा कंटेंट जो है वो सॉफ्ट स्किल्स स्टार्टिंग फ्रॉम टाइम मैनेजमेंट, क्राइसिस मैनेजमेंट, पब्लिक स्पीकिंग, पॉडकास्टिंग, ये लीडरशिप, सेलिंग स्किल्स, कस्टमर सर्विस, इन तमाम के ऊपर एक एक घंटे के बने हुए सेशन मिल जाएंगे। अगर कोई भी आप में से इंटरेस्टेड हो तो प्लीज उसको देखें। और यही होता है जिसको कहा जाता है कल्चरली फिट, टीम प्लेयर। आप मतलब कि एम्पैथी आप में कितनी है, आप लोगों को के साथ कम्युनिकेट कितना अच्छा कर लेते हैं। मैं एक एग्जांपल देता होता हूँ अक्सर लोगों को कि आपका बॉस जितना भी कॉम्पिटेंट हो, आपके शहर या मोहल्ले में कोई डॉक्टर जो है वो बाहर की डिग्री लेकर आया है, जितना भी जबरदस्त डॉक्टर हो, लेकिन अगर उसको कम्युनिकेशन नहीं आती, वो लोगों से रूड होकर बात करता है, वो लोगों की बात को सुनता नहीं है, एक्टिव लिसनर नहीं है, लिसनिंग स्किल्स नहीं है उसकी अच्छी, या वो उनकी बात को सुनने के बाद उनको वो एक होप नहीं देता, तो उस डॉक्टर के पास शायद कोई दूसरी बार नहीं जाएगा, वो जितना भी कॉम्पिटेंट हो। तो सेम इज द थिंग कि आपकी जॉब के ऊपर आपकी पीपल स्किल्स इट डज मैटर। आपकी जो हार्ड या टेक्निकल स्किल्स होती हैं, ये हो सकता है कि आज आप एक अकाउंटेंट हैं, पहले आप बुक कीपिंग करते थे, अब बुक कीपिंग चेंज होके उसके बाद सॉफ्टवेयर आ गए, P3 आ गया या ओरेकल ERP वगैरह, सैप वगैरह आ गए। अब आने वाले टाइम के अंदर ये जो टेक्निकल स्किल्स हैं, हो सकता है पॉसिबली कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है वो इसको टेक ओवर कर ले, तो आपको जो जॉब दिलवाएंगी आपकी स्किल्स, वो बड़ा पोर्शन जो आपकी स्किल्स का है वो है आपकी सॉफ्ट स्किल्स। तो प्लीज डू फोकस ऑन योर सॉफ्ट स्किल्स आल्सो। आपने अच्छा पॉइंट रेज किया, तो थैंक यू। थैंक यू भाई, क्योंकि ये डेली के प्रॉब्लम्स हैं जो हम लोग फेस करते हैं, और डेफिनेटली वही कम अक्रॉस देम, और वही फिर लोगों की उम्मीदें भी होती हैं। और सेकेंडली मैं एक और बात भी बता दूं, अगर आपने जॉब इंटरव्यू दे दिया है तो उसके बाद प्लीज़ एक थैंक यू ईमेल ज़रूर किया करें, लेकिन उसके बाद जो फॉलोअप है ना, वो बड़ा एहतियात से करें। आप 1 हफ्ते या 2 हफ्ते के बाद एक फॉलोअप मेल ज़रूर डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप इंटरव्यू करने वाले का आपने कहीं से नंबर ढूंढ लिया है तो स्टॉप कॉलिंग हिम, डोंट कॉल दैट नंबर, डोंट कॉल दैट लैंडलाइन अगेन एंड अगेन। वो भी आपके लिए कभी पॉजिटिव नहीं जाएगी। जो ही आप डेस्परेट शो करेंगे, पीपल विल सिंपली इग्नोर यू। बिल्कुल आपने सही कहा। मैं तो 2 मिनट यहाँ पे लूंगा क्विकली। जो है सीवी जो है वो सभी को पता है किस तरह से लिखा जाता है। मैं जो चीजें पहले बता चुका हूँ, मैं 2-3 चीजें और ऐड करूंगा। एक तो अपने सीवी के अंदर अननेसेसरी इंफॉर्मेशन, आपका फादर नेम क्या है, आपका NIC नंबर या पासपोर्ट नंबर, आपके घर का एड्रेस जो है,
ये चीजें फॉर आपकी नेशनलिटी, मैंने इवन कुछ लोगों का जेंडर मेल या जेंडर फीमेल भी लिखा हुआ देखता हूँ। तो फॉर गॉड से अगर किसी के नाम डेनिस होगा या माइकल होगा या अगर उसका नाम अली होगा, इट क्लियरली शोज दिस इज अ मेल, आपको बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अपना ईमेल आईडी जो है वो प्रोफेशनल ईमेल आईडी, बंटी फॉर यू, बबली, प्रिंसेस, बाबा की गुड़िया, इस तरह के ईमेल आईडी और इस तरह के अपने निक नेम्स जो हैं वो अपने सोशल मीडिया के ऊपर भी प्लीज मत लिखें। तो आपके सीवी पे सिर्फ और सिर्फ आपका नाम, आपका कॉन्टैक्ट नंबर, आपका ईमेल आईडी और आपके लिंक्डइन का लिंक होना चाहिए। और लोकेशन में सिर्फ सिटी लिख दें कि आप लाहौर हैं, कराची है, दुबई, अबू धाबी में, लंदन में, न्यूयॉर्क में, सिर्फ सिटी आप लिखें, दैट्स मोर देन इनफ। कोई आपको चिट्ठी नहीं भेजेगा आजकल। दूसरी चीज, टॉप के ऊपर आपकी करियर स्टेटमेंट आनी चाहिए, ऑब्जेक्टिव मत लिखें। ऑब्जेक्टिव शोज कि आप अपने लिए कुछ ढूंढ रहे हैं। जब आप करियर समरी लिखते हैं तो दिस इज समथिंग दैट यू वांट टू गिव देम हाइलाइट्स ऑफ योर करियर, राइट। उसके बाद नीचे आप अपनी 8, 10, 12 स्किल्स लिखें, बुलेट पॉइंट्स, 2 कॉलम्स आप बना लें कि इसमें कौन कौन सी स्किल्स आप हैं, और ये स्किल्स वो होनी चाहिए जो कि उस जॉब के लिए रिक्वायर्ड है, जो आपकी भी स्ट्रेंथ हो और उस जॉब के लिए रिक्वायर्ड हो, क्योंकि सबसे पहले वो उन्हीं को बुलेट पॉइंट्स को पढ़ते हैं। फिर उसके बाद नीचे आपका एक्सपीरियंस आना चाहिए। एक्सपीरियंस में प्लीज फॉर गॉड से, लोगों को मैं बता के थक गया हूँ कि उसमें आई एम रिस्पॉन्सिबल फॉर, राइट, रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस। जॉब डिस्क्रिप्शन वहां पे मत लिखें कि आपकी पिछली जॉब की डिस्क्रिप्शन थी वो ना लिखें, वहां पे आप अपनी अचीवमेंट लिखें और अपनी ड्यूटीज लिखें कि मैंने ये काम किया और उसके बदले में कंपनी को ये वाला फायदा हुआ, राइट। ये आपके एक्सपीरियंस सेक्शन में। उसके बाद अपनी एजुकेशन में जो लास्ट आपकी 2 क्वालिफिकेशन है, फॉर एग्जाम्पल आपने मास्टर्स किया, आपने बैचलर्स किया, ये 2 लिखें, या आपने मास्टर्स की डिग्री और प्लस आपने कोई प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन या डिप्लोमा किया है वो लिख लें। उसमें मैट्रिक, उसमें एसएससी, उसमें सारा, उसमें हाफिज कुरान, उसमें डिबेट के सर्टिफिकेट मैंने लिया हुआ है, क्विज कंपटीशन में हिस्सा लिया था, फॉर हेवन सेक, नो वन केयर्स अबाउट। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि आप में से कई लोग जो हैं वो फ्रेश ग्रेजुएट्स होंगे, वो इस तरह की चीजें प्रेजेंट करने की कोशिश करते हैं, बट नो वन विल बाय इट, तो प्लीज इनको आप अवॉइड करें। उसके बाद ये कि अगर आपके पास फॉर एग्जाम्पल कोई ऐसी पब्लिकेशंस हैं, कोई ऐसी आपके आर्टिकल्स आपने लिखे हुए हैं, कोई आपने ऐसी कोई ट्रेनिंग अटेंड की हुई जो कि कंपनी को हेल्प कर सकती हैं, तो वो 2-3 आप नीचे अपनी क्वालिफिकेशन के बाद लिखते हैं। रेफरेंस जो है, मैं पर्सनली मतलब इसके ऊपर कई रिक्रूटर्स के साथ इख्तिलाफ हो सकता है, ये डिफरेंट ओपिनियन, मुझे लगता है कि आपको रेफरेंस नीचे लिखने की जरूरत नहीं है, कि रेफरेंस विल बी प्रोवाइडेड। उसकी रीजन ये है कि इफ दे विल आस्क यू, यू कैन नॉट डिनाई। ये तो नहीं होगा कि आप कहेंगे कि नहीं अब मैंने आपको रेफरेंस देना नहीं अपना, एंड इट्स अंडरस्टूड। तो सीवी जो है इसको 1 से 1.5 पेज का या मैक्सिमम 2 पेजेस का बनाएं और इसमें काम की चीजें लिखें। 1 पेज का भी होगा तो चलेगा, बहुत जबरदस्त है। 2 का होगा तो मैक्सिमम 1.5 पेज, 2 पेज का। इसमें से अननेसेसरी इंफॉर्मेशन को निकाल दें जिसको कोई पढ़ता भी नहीं। तो दिस इज ऑल अबाउट योर सीवी। हर बार जॉब अप्लाई करने से पहले अपने सीवी को कस्टमाइज करें, अपने सीवी के अंदर वो कीवर्ड्स डालें, इसकी ऑप्टिमाइजेशन करें ताकि एटीएस जो है ये इसको रीड करके आपको ह्यूमन इंटरेक्शन तक लेकर जाए। दिस इज वेरी मच इंपॉर्टेंट अबाउट योर सीवी राइटिंग। सीवी के बाद आपका इंटरव्यू के ऊपर हमने काफी ज्यादा बात कर ली है। जोहेब ने ये भी बताया कि अमूमन लोग जो है वो बाद में इतना ज्यादा उसको तंग करना शुरू कर देते हैं कि शायद आपका एक अच्छा खासा इंटरव्यू जो है वो इस वजह से फेल हो जाता है या आपको वो जॉब नहीं मिलती कि आपने डेस्परेशन शो की है, या आपने बिल्कुल थैंक यू ईमेल लिखी नहीं है, या आप हर दूसरे दिन उनको फोन करके, ईमेल करके, व्हाट्सएप करके आप उनसे पूछते हैं कि मेरे काम का क्या बना, हो गया कि नहीं हुआ, राइट। तो इस तरह की चीजें जो हैं इनको काइंडली आप अवॉइड करें। आई एम प्रीटी मच श्योर कि आप में से कई लोग जो बड़े मेच्योर हैं वो इस तरह की चीजें ऑलरेडी नहीं करते, लेकिन हमारी ऑडियंस क्योंकि बड़ी मिक्स है, लोग करते भी हैं, तो दैट्स द रीजन वी आर ट्राइंग टू टेल कि किस चीज को आपने अवॉइड करना है। अदनान भाई एक क्वेश्चन है, बड़ा कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन है, पिक्चर और नो पिक्चर। जी, मैं पिछले तकरीबन कोई 1.5 साल के अंदर एटलीस्ट जो है मैंने अपने यूट्यूब के ऊपर, ये वैसे भी जो मेरी नेटवर्किंग है उसमें लोगों के साथ जब मैं मिलता हूँ, आई हैव आस्क्ड सेम दिस क्वेश्चन
more than 1 dozen of recruiters. 1 दर्जन से ज्यादा recruiter को स्पेसिफिकली मैंने पूछा है, तो अक्सर ने उसके ऊपर तो कहा कि जी नहीं होनी चाहिए। और ऑनेस्टली स्पीकिंग मैं अपने सीवी के ऊपर अपनी फोटो नहीं लगाता, राइट। और मेरी जो मोस्ट रिसेंट भी जॉब हुई है, मैंने उसके अंदर भी अपने सीवी के ऊपर अपनी फोटो नहीं लगाई। उसकी वजह है, आई डोंट वॉन्ट एनी वन टू जज मी बाय लुकिंग एट माई फेस। मैं ये नहीं चाहता कि डिस्क्रिमिनेट हूं कहीं पे। मैं नेशनलिटी नहीं लिखता, मैं डेट ऑफ बर्थ या एज नहीं लिखता, मैं फोटो नहीं लगाता हूँ, राइट। क्योंकि ये चीजें हैं जो आपको डिस्क्रिमिनेट कर सकती हैं, आपको फायदा भी दे सकती हैं, लेकिन अमूमन आपको नुकसान देती हैं, राइट। तो इन चीजों को आप डिस्क्रिमिनेशन जहां पे भी होती है उसको आप निकाल दें। नंबर 2, रोल के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपने एक एज अ मॉडल या मॉडलिंग या शोबिज इंडस्ट्री के अंदर या मीडिया में आपने जॉब के लिए अप्लाई किया है, इट मेक सेंस वो आपकी लुक देखना चाहते हैं। लेकिन अगर आपने बैंक में सेल्स की या कस्टमर सर्विसेज में या आपने कोई टेक्निकल प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में जॉब में अप्लाई किया है, जो आपके पास वेट जो है वो ज्यादा आपकी अचीवमेंट का और आपकी एक्सपीरियंस का है, ना कि आपकी फोटो का। तो इन जनरल टर्म्स के अंदर मैं कहूँगा कि अपनी फोटो आप मत लगाएं, अनलेस तो स्पेसिफिकली आपको कहें कि जी सेंड अस सीवी विद योर फोटो, तो फिर आप उसमें फोटो अपनी लगा दें, या वो रोल अगर ऐसा है उसमें आप अपनी फोटो लगा सकते हैं। वेरी वेल सेड अदनान। वैसे मैंने अपने भी कैरियर के 14 इयर्स में आज तक अपनी किसी रिज्यूमे में अपनी पिक्चर नहीं लगाई। That's how it is. देखिए, honestly speaking, it also depends on कि आप हैं कहाँ पे। If you are in Pakistan, in India, वहाँ पे मतलब कि फोटो लगाना एक नॉर्मल चीज है, राइट। ओके, गो अहेड, आप लगा सकते हैं, ना लगाए तो अच्छा है, लेकिन लगा। लेकिन अगर आप इंटरनेशनल मार्केट में, तो यहाँ पे आपकी फोटो की जरूरत नहीं है। इसलिए मैं बार बार कहता हूँ कि अपने सीवी को प्लेन टेक्स्ट फॉर्मेट के अंदर बुलेट करके, जहाँ पे हेडिंग उसका एक साइज बड़ा करके 12 बुलेट उसका साइज करके उसका फॉन्ट, ठीक है, उसमें फैंसी फॉन्ट्स मत लगाएं, उसमें कलर्स मत यूज करें, लोगोज उसमें मत आप यूज करें। तो ये प्लीज मेरी मतलब कि सीवी से रिलेटेड ये सारी रिकमेंडेशन आप लोगों के लिए हैं। अदनान भाई, फॉन्ट कौन सा रेकमेंड करते हैं आप सीवी के लिए इन जनरल? जी, आप कैलिब्री भी यूज कर सकते हैं, आप एरियल भी यूज कर सकते हैं, और इसमें 11 या 12 का साइज जो है, तो दैट इज परफेक्ट। अगेन मैं यही कहूंगा, इट डिपेंड्स कि वो देखने वाले की आंख को कैसे लगता है। आपके पास अपना सीवी और आपने उससे 8 फॉन्ट लगा के, टाइम रोमन पहले लोग उसमें लिखते थे, आपने वो वाला फॉन्ट लगा के उसको खचाखच भर दिया कि आपको खुद भी पढ़ते हुए जो है उसमें प्रॉब्लम हो रही है। तो लुक योर सीवी विद द आईज ऑफ अदर पीपल। मैं बार बार कह रहा हूँ कि आपका काम जो है रिक्रूटर की जॉब आसान करना है, उसकी जिंदगी आसान करनी है, उसकी जॉब आसान करना है। अगर आप उसकी जिंदगी, उसकी जॉब आसान कर देंगे तो वो जॉब आपको मिल जाएगी। आप उसके लिए मुश्किल कर देंगे, आप उसको 6 पेजेस का सीवी भेज देंगे, आपको जॉब नहीं मिलेगी। आप अपने मतलब जो फॉन्ट इतना बारीक लिखेंगे, आपको नहीं मिलेगी जॉब, ठीक है। तो एरियल इज बेस्ट या फिर कैलिब्री फॉन्ट जो है, ये दोनों बेहतरीन है, मॉडर्न डेज के हैं, और इसका साइज जो है आप 11 या 12 का रख सकते हैं। यानी कि जहाँ पे 11 आप रखें नॉर्मल टेक्स्ट का, जहाँ पे हेडिंग है उसको बोल्ड करें, उसका 12 साइज कर लें, दैट्स मोर देन इनफ। Great. अदनान भाई, just before ending, very last question. LinkedIn की क्या इंपॉर्टेंस है और LinkedIn पे क्या चीजें जरूर होनी चाहिए, और उसके बाद हम कंक्लूड करेंगे इस सेशन को। देखें, आज के टाइम के अंदर जितनी भी मैं इसकी अहमियत की बात करूं, क्योंकि ये लिंक्डइन इज नॉट ओनली जस्ट लिंक्डइन तो एक प्लेटफॉर्म है। ओवरऑल तो मैं बात करता हूं इसको कि आपकी पर्सनल ब्रांडिंग क्या है और आपकी नेटवर्किंग कैसी है। आपकी पर्सनल ब्रांड के अंदर आ जाती है सारी की सारी चीज। बड़ा ही एक खूबसूरत कोट है, आई एम श्योर कि आप में से कई लोगों ने सुना होगा, जो अमेज़न का फाउंडर है जेफ बेजोस, उससे किसी ने पूछा कि व्हाट इज द पर्सनल ब्रांडिंग। उसने कहा था योर पर्सनल ब्रांडिंग इज समथिंग व्हिच पीपल टॉक अबाउट यू व्हेन यू आर नॉट इन द रूम। यानी कि आपके पीछे जो बात होती है, आप वहां पे नहीं है, तो वो है आपका पर्सनल ब्रांड। आप अच्छे हैं, आप बुरे हैं, आप बतूनी हैं, टॉकटिव हैं, आप ईगो वाले हैं, आप फ्रेंडली हैं, आप हंसमुख हैं, आप प्रेशर लेने वाले हैं, वो आप हैं क्या? तो ये है आपका पर्सनल ब्रांड।
अब आपके पर्सनल ब्रांड के अंदर आपने उसको शो केस करना है, आपने उस पर्सनल ब्रांड को लोगों को दिखाना है। वो शो केस करने के आपके पास डिफरेंट मीडियम्स हैं। लिंक्डइन इज वन ऑफ देम। जैसे लिंक्डइन है, जैसे फेसबुक है, ट्विटर है, इंस्टाग्राम है। ये इंस्टाग्राम, फेसबुक वगैरह जो है, दीज आर द सोशल प्लेटफॉर्म। लेकिन आपका लिंक्डइन जो है ये एक आपका प्रोफेशनल प्लेटफॉर्म है। अगर आप 3 तरह के लोग आपको मिलेंगे लिंक्डइन के ऊपर, जॉब सीकर जो जॉब ढूंढ रहे हैं, टैलेंट हंटर जो टैलेंट ढूंढ रहे हैं, जो लोगों को ढूंढ रहे हैं कि उनको जॉब दी जाए। तीसरी होगी कुछ कंपनीज के लोग या कंपनीज इटसेल्फ जो अपनी सेल्स या अपनी प्रमोशन के लिए वहां पे हैं। तो आप देखें कि आप इन 3 लोगों का लिंक्डइन को इस्तेमाल करने का तरीका कार जो है वो डिफरेंट होगा। हमारा चूंकि सेशन आज के जॉब से रिलेटेड है, तो मैं जॉब सीकर्स के लिए बताऊंगा कि दिस इज अ ब्लेसिंग फॉर यू। आज से 10 साल पहले लोगों के पास लिंक्डइन नहीं था, तो बिलीव मी अपॉर्चुनिटीज उतनी नहीं थी। आज पूरी दुनिया आपके पास खुल गई है, कोविड की वजह से, लिंक्डइन की वजह से, इंटरनेट की वजह से। तो आप अपना नेटवर्क जो है उसको जितना चाहे एक्सटेंड कर लें, स्टार्टिंग फ्रॉम लाहौर से लेकर लॉस एंजलिस तक और सिडनी से लेकर दुबई तक, पूरी दुनिया में आप किसी भी लोगों को के साथ आप कनेक्ट हो सकते हैं। आपका नेटवर्क बढ़ेगा, आपकी नेटवर्क बढ़ेगी। मैंने बात पहले भी कही है, अब भी कह रहा हूँ। पूरी दुनिया में इसका तकरीबन 756 मिलियन रजिस्टर्ड यूजर्स हैं इस वक्त लिंक्डइन के, और उनमें से तकरीबन 40 to 50% हैं वो इसके डेली यूजर हैं। What I want to stress the point कि लिंक्डइन के ऊपर अपना प्लेटफॉर्म सीवी से कॉपी पेस्ट करके बना के उसको छोड़ मत दें, उसको यूज करें, लोगों के साथ कनेक्ट हों। पहली बात, एक प्लेटफॉर्म पूरा अपना प्रोफाइल, आपकी फोटो, आपकी टैग लाइन, आपकी लोकेशन, आपके कॉन्टैक्ट, ईमेल आईडी, करियर समरी, आपके जो बाकी इसके सेक्शंस हैं वो कंप्लीट करें। और उसके बाद ये है कि अपने नेटवर्क को एक्सपेंड करें। और नेटवर्क ऐसे नहीं है कि आपने देखा कि जी रिक्रूटमेंट मैनेजर, और आपने क्लिक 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 100 रिक्रूटमेंट मैनेजर जो हैं उनको आपने क्लिक करके ऐड कर लिया अपने नेटवर्क में। पीपल विल नॉट एक्सेप्ट इट। उनको भेजें एक पर्सनलाइज्ड मैसेज दैट व्हाई आई एम कॉन्टेक्टिंग यू, व्हाई आई वांट यू टू बी इन माय कॉन्टैक्ट लिस्ट, राइट? कुछ ना कुछ, जैसे मैं एक करियर और लर्निंग एंड डेवलपमेंट, इसका मेरा बैकग्राउंड है। तो जब भी मैं किसी लर्निंग एंड डेवलपमेंट के बंदे से कनेक्ट होता हूं तो मैं उनको बताता हूं कि आई केम अक्रॉस योर प्रोफाइल ऑन लिंक्डइन एंड फाउंड दैट वी बोथ आर फ्रॉम लर्निंग एंड डेवलपमेंट एंड आई वुड लाइक टू कनेक्ट विद यू। फौरन अगले को पता चलेगा कि यार मुझे जो कोई कॉन्टेक्ट कर रहा है वो क्यों कर रहा है, राइट? सो आपका पर्सनलाइज्ड मैसेज जाना चाहिए एंड इट विल शो हाउ कॉम्पिटेंट यू आर, कि आप पहली लाइन में कैसे अपना अच्छा इंप्रेशन क्रिएट करते हैं। फिर अगली चीज आ जाती है, उस कनेक्शन को या उस नेटवर्क को आपने नर्चर करना है। कनेक्ट होने के फौरन ही अगले दिन उसको नहीं कहना कि मुझे जॉब चाहिए, या I'm seeking for a job, I'm looking for a job, can I send you my CV? आप किसी को इसको फॉरवर्ड कर देंगे, क्या आप मुझे कहीं पे रेफर कर देंगे? फॉर गॉड से, आपके गली या मोहल्ले में, आपके घर के पास 7 वाले घर में कोई नया बंदा आके रहे और आपको वो कहे कि मुझे 10,000 दरम दे दें, 10,000 छोड़े 1,000 दरम दे दें, आप उसको देंगे? आप उसको नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि आप उसको जानते नहीं। लेकिन आप 6 महीने उसके साथ उठेंगे, बैठेंगे, मस्जिद में, गली में, मोहल्ले में, बाहर मिल रहे हैं, आप उसके साथ खाना कभी खा रहे हैं, कभी बात कर रहे हैं, कभी आप उसको कोई गिफ्ट भेज रहे हैं, ईद शबरात भेज रहे हैं। फिर आप अगर 6 महीने के बाद उसको कहेंगे तो लाइकली चांसेस कि वो आपको वो उधार की रकम दे देगा। सेम इज अबाउट योर नेटवर्क। आपने उसको नर्चर करना है, वैल्यू ऐड करनी है। आपको कोई इंडस्ट्री के ट्रेंड्स की कोई रिपोर्ट मिलती है, कोई आपके पास कोई स्टडी आती है, वो उसका लिंक उसको शेयर करें कि मुझे ये नजर आया, इट्स इंटरेस्टिंग, आई होप कि आपको इसमें इंटरेस्ट मिलेगा। इट विल शो कि आपकी इंडस्ट्री पे भी नजर है और आप जानते हैं कि आपने किसके साथ कौन सी चीज शेयर करनी है। पॉलिटिकल चीजें नहीं शेयर करनी, रिलीजियस चीजें आपने शेयर नहीं करनी, फन जोक्स नहीं शेयर करने, प्रोफेशनल दायरे के अंदर रहते हुए। फिर आप जो कंटेंट पोस्ट करें, लोग उसको देख रहे होते हैं, आपका नेटवर्क को पता लग जाता है। अच्छा, आप जितने लोग देख रहे हैं इस सेशन को, प्लीज डू वन थिंग। आप लिंक्डइन के ऊपर जाके, मेरा नाम है मोहम्मद अदनान सुहेल,
اس کو آپ سرچ کریں اور آپ مجھے فالو کر لیں یا آپ مجھے ایڈ کر لیں. پھر یہ کہ آپ روزانہ دیکھیں گے کہ دن میں 1 بار یا 2 بار میری کوئی نہ کوئی پوسٹ وہاں پہ آپ کو نظر آئیں گی, اور وہ جتنی بار بھی آپ پوسٹ دیکھیں گے, آپ اگر مجھے نہیں بھی جانتے ہوں گے تو آپ کو ایک آئیڈیا مل جائے گا کہ میری تھاٹ پروسیس کیا ہے, میری اسپیشلٹی کیا ہے, میں سوسائٹی کو, لوگوں کو دے کیا رہا ہوں, میں کیسے کنٹریبیوٹ کر سکتا ہوں, اور اگر مجھے کوئی ہائر کرے گا تو میں ان کو کیا دے سکتا ہوں. تو اس طرح سے آپ نے اپنا کانٹینٹ شیئر کرنا ہے تاکہ آپ لوگوں کی نظر کے اندر آئیں. پھر اگلی چیز آ جاتی ہے کہ جاب سرچ کرنا. اوپر بنی ہوئی لوکیشن جگہ جاب کے اوپر جائیں, کون سا رول چاہیے, لوکیشن چاہیے, بلکہ اس میں فردر فلٹرز ہیں اب تو کہ آپ کو ریموٹ جاب چاہیے یا آپ کو کانٹریکٹ بیس چاہیے یا آپ کو پارٹ ٹائم چاہیے. وہاں پہ فلٹرز لگا کے جاب کو سرچ کریں, اور پھر بیفور کلکنگ اپلائی اپنے پروفائل کو یا اپنے سی وی کو تھوڑا کسٹمائز کر کے پھر اس جاب کے لیے اپلائی کریں. ٹرائی ٹو کنیکٹ ود پیپل فرام دیٹ کمپنی. اس کمپنی کے میں جو لوگ کام کر رہے ہیں, جو آپ کے پروفیشن, آپ کی ایکسپرٹیز سے ملتے جلتے ہیں, ان کے ساتھ کنیکٹ ہوں تاکہ فیوچر میں آپ ان کو ایز اے ریفرنس یوز کر سکیں یا ان کو آپ ریکویسٹ کر سکیں, رائٹ. تو اس طریقے سے آپ آہستہ آہستہ جو ہے اپنے لنکڈ ان کو یوز کریں. یو اے ای کے اندر اٹس اے سپر کیا اس کو کہنا چاہیے کہ ایکٹیو اور اسٹرانگ پروفائل آپ کا جتنا مطلب کہ لنکڈ ان کے اوپر ہوگا, آپ کے جاب ملنے کے چانسز اتنے زیادہ ہوں گے. میں نے جو آپ کو ایک انٹروڈکٹری ویڈیو بھیجی تھی, اور اس میں ضرور یہ کہوں گا کہ مجھے جاب ملی, اور مجھے جو جاب ملی ہے, ہمیں یہ ساری چیزیں آپ کو جو بتائی ہیں کہ جی آپ اپنا سی وی بنائیں, آپ اپنے انٹرویو کی تیاری کریں, آپ یہ کریں, آپ وہ کریں. بلیو می, آئی نیور ڈن اینی تھنگ. لیکن مجھے ای میل آئی کہ جی آپ کا کے لیے اپرچونٹی ہے, جاب ہے آپ کے لیے, اینڈ وٹ وی کین ڈو. مطلب کہ انٹرویو ہوا, مجھے وہ جاب مل گئی کووڈ کے ٹائم کے اندر, پیک کووڈ کے ٹائم کے اندر جب کمپنیز بند ہو رہی ہیں تب مجھے اپرچونٹی ملی. اور اب دیکھنے میں تو یہی لگتا ہے کہ میں نے کچھ بھی نہیں کیا, لیکن اس کے بیک گراؤنڈ کے اوپر میں نے اتنا کچھ کر کے چھوڑ دیا تھا. میں نے اپنا لنکڈ ان اتنا اسٹرانگ کر لیا کہ مجھے اب کسی کو جاب اپلائی کرنے کی ضرورت نہیں. جیسے کہ دکھتا ہے کہ مجھے اس طرح کا بندہ چاہیے, آئی ایم دیر آن دا ٹاپ. میرا سی وی آلریڈی بنا ہوا ہے جو کہ ساری چیز کو ڈیفائن کرتا ہے کہ میرا کریئر کا آبجیکٹو کیا ہے, مجھے کس طرح کی جاب چاہیے, میری پیچھے اچیومنٹ کون سی ہیں. وہ جیسے کسی نے مجھے کہا میں نے اس کو سی وی وہ بھیج دیا. انٹرویو کی مجھے ساری نیٹی گریٹی کا پتا ہے, اور یہ وہی چیزیں جو میں ابھی آپ کے ساتھ ساری کی ساری شیئر کی ہیں کہ اپنے آپ کو آپ تیار کریں. سو دا تھنگ از دس کہ اگر آپ اپنا ہوم ورک کر لیں گے تو دیر آر لاٹ مور چانسز کہ آپ کو وہ جاب مل جائے گی. کمپٹیشن ہے, مارکیٹ ٹف ہے, لوگوں کی جاب چلی گئی, اس وجہ سے جاب سیکر زیادہ ہیں, جاب کم ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی جابس ہیں. ایکسپو 2020 کے اندر بہت زیادہ جابس ہیں, میڈیکل سیکٹر کے اندر یہاں پہ بہت زیادہ جابس ہیں, ہاسپٹیلٹی یہاں پہ دوبارہ سے کچھ بہتر ہو رہی ہے, اس میں جابس ہیں لیکن کم ہیں. آئی ٹی سیکٹر کے اندر بہت زیادہ یہاں پر جابس ہیں. تو اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ جو آج تک آپ نے پہلے کر لیا اب اس سے آپ کو جاب نہیں مل رہی, تو پلیز جہاں پہ 3 4 5 6 مہینے پہلے آپ کی جاب کے بغیر چلے گئے, 3 4 مہینے اور اپنے آپ کے اوپر انویسٹ کریں, کوئی نئی اسکل سیکھ لیں, کوئی نیا کورس کر لیں, کوئی بھی نئی چیز ایسی کر لیں جس سے آپ اس جاب کو آگے کریں اور اگلے 5-10 سال آپ کے پھر سکون میں دیکھیں. Very well said, Nasir bhai. Sorry, Adnan bhai. تو I think it was a very constructive session. I'm really grateful Adnan bhai کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا, اپنے قیمتی وقت میں سے آپ نے وقت نکالا ہمارے لیے, پاکستان ڈیزائن دبئی کے پلیٹ فارم کے لیے, اور آپ نے پوری کمیونٹی کو کافی بہترین طریقے سے گائیڈ کیا. آپ سب کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ عدنان بھائی کا جو فیس بک پیج ہے اور ان کا ای میل ایڈریس ہے اوپر اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں موجود ہے. اگر آپ لوگوں کو کچھ بھی ان سے گائیڈنس چاہیے ہو, جب ان کو فالو کرنا چاہتے ہو, کیونکہ یہ وقتاً فوقتاً ویڈیوز اور ڈفرینٹ ٹپس اپنے پیج ان پہ چھوڑتے ہیں, آپ ان کو فالو بھی کر سکتے ہیں, اور یہ 1-to-1 سیشنز اور ٹریننگز بھی دیتے ہیں. اگر کسی نے کوئی لینا چاہتے ہیں تو ڈیفینیٹلی یو کین کانٹیکٹ ہم بائی ای میل, بٹ اگین پلیز یوز دا ای میل وائزلی. تو یہ مجھے بات کوئی ہمیشہ یاد اعتراض نہیں, مجھے جیسے میں ہمیشہ آئی ایم آلویز ہیپی, اور اسپیشلی اس ٹائم میں
आई हैव बिन थ्रू द सिचुएशन, और जिंदगी में हम में से कई लोग हैं, हम कई बार जॉब हमारे पास नहीं होती, हम दोबारा जॉब ढूंढते हैं, तो आई कैन फील दैट सिचुएशन कि जिसके पास जॉब नहीं है उसकी क्या सिचुएशन होती है। तो लेकिन एक चीज है कि प्लीज अपने हिस्से का काम खुद करें, और जो मेरे हिस्से का होगा वो मुझे दें। मुझे आप सीवी भेजें, मैं उसको रिव्यू करके आपको बताता हूँ। आप इस सेशन को या मेरे दूसरे सेशन को आप देखें और आप उसके मुताबिक दोबारा से नया सीवी बनाकर भेजें। मैंने आज से 2 हफ्ते पहले एक पोस्ट CID के पेज पे लगाई थी, मुझे तकरीबन जो है वो कोई 30 से 40 लोगों ने अपने सीवी भेजे। मैंने एक सेशन किया और उसके बाद मैंने इन तमाम लोगों को कहा कि इस सेशन के अकॉर्डिंग अपने सीवी को रिवाइज करके मुझे भेजें। कैन यू बिलीव कि मुझे एक बंदे ने भी वापस सीवी नहीं भेजा, लेकिन उसके बावजूद सारे मुझे ये कह रहे हैं कि सर आप मुझे अपना सीवी बना दें, आप हमें सीवी बना दें। सर बना दूंगा, बट द इजीएस्ट थिंग इज कि आप अपने हिस्से की जो पेन है उसको खुद लें। ट्रू, और मैं यहाँ पे ऐड करना चाहता हूँ अदनान भाई की बात पे कि आपसे बेहतर आपकी सीवी कोई नहीं बना सकता, क्योंकि आप खुद अपने आप को सबसे बेहतर जानते हैं। बाकी सब और रिक्रूटर्स या ये जो सीवी मेकिंग वाले, आपने काफी पोस्ट भी देखते होंगे, लोग भी देखते होंगे, दे डोंट डू जस्टिस विद यू, दे जस्ट चार्ज यू, दे हैव रेडीमेड टेम्पलेट्स, उसमें कुछ चीजें डालते हैं, कुछ फ्लावरी वर्ड्स डालते हैं, बट ट्रस्ट मी वो सब घिसे पिटे लफ्ज होते हैं इन द एंड। So you need to be truthful, you need to be putting something which is original and genuine from your own side. तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। थैंक्स अदनान भाई वंस अगेन कि आपने हमें ज्वाइन किया। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। सबसे पहले पाकिस्तान। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।